अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हैदर, राजा हैदर। आप हैं इस दुनिया के मुसाफिर खाने में आए हुए वो खूबसूरत लोग जिनके जाने के बाद भी यहाँ उनकी सदाएं कायम रहती हैं। सो शब के जागे हुए तमाम मुसाफिरों को एक बार फिर राजा हैदर का दिल से निकला हुआ प्यार भरा सलाम कबूल हो। आज की इस महफिल में आप जैसे जो लोग हैं जिनकी बड़ी सख्त ज़रूरत रहती है, जाहिर है हम सब एक दूसरे के साथ इस तरह से जुड़ जाते हैं ज़िंदगी में, जिस तरह हमारे ये नाखून उंगलियों में पेवस्त होते हैं और जब इसको जुदा किया जाए, निकाला जाए तो बड़ी शदीद तकलीफ होती है। बस आपका होना मेरे लिए ऐसे ही है कि जब आप निकल जाते हो ना तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है। और हमारे इर्द गिर्द जो लोग आके बुराई कर रहे होते हैं, गीबत कर रहे होते हैं बिला वजह की, जो अंगूठे नीचे कर देते हैं यूट्यूब पे या कहीं भी आके, या आपके जो खिलाफ बातें कर रहे होते हैं, इनको कभी सीरियस मत लिया करें। ये एक अल्लाह की तरफ से एक प्रोसेस अल्लाह ने बना दिया है कि अगर आपने जिंदगी में गुनाह किए तो आपके पीछे जो गीबत करने वाले लोग होते हैं वो आपके उन गुनाहों को जला रहे होते हैं। आप कहेंगे कैसे जलाते हैं? तो ये परवरदिगार का एक ऑर्डर है, एक हुक्म है कि अगर दुनिया में उस बंदे को सजा नहीं मिल रही तो रोजे हशर आप दोनों आमने सामने होंगे। परवरदिगार कहेगा मेरी तो मैं जानूं जो इसने इबादतें, रियाजतें, सदाकतें नहीं की, लेकिन इसके साथ जो अभी होने वाला है वो तुम दोनों करोगे। तो फिर जिसने गीबत की होगी आप उसकी सारी नेकियां लेने के बाद भी करार नहीं पा रहे होंगे कि इसको और सजा देनी है, तो दुनिया में उसका सिला आपको मिल रहा होता है। एक बुजुर्ग थे, उसको मतलब बहुत अल्लाह वाले थे, बहुत ही अच्छा काम करते थे। एक बंदे ने आके कहा कि हजरत एक बंदा है वो आपकी सिर्फ बुराइयां ही करता रहता है जबकि आप तो सिर्फ अच्छाइयां करते रहते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए? बुजुर्ग ने कहा कि ठीक है। बुजुर्ग के पास ज़ारे मालूम मता काफी था, उन्होंने उस बंदे का वजीफा मुकर्रर कर दिया जो उस बुजुर्ग हस्ती की बुराइयां करते थे। अब जब बुराइयां कर रहे हैं, वजीफा मुकर्रर हो गया, लोगों का यह ख्याल था कि ये बंदा चुप हो जाएगा, लेकिन वो चुप नहीं हुआ, वजीफे भी लिए जा रहा है और बुराइयां भी किए जा रहे हैं। कई महीनों बाद उस आदमी की बीवी जो बुराइयां करता था उसने कहा अल्लाह के बंदे, एक तो वो अल्लाह का नेक बंदा तुझे रोटी दिए जा रहा है, वजीफा मुकर्रर किया, फिर भी तू उसके खिलाफ बोला जा रहा है। दो काम है, या तो उसके खिलाफ बोलना छोड़ दे या उसका वजीफा लेना छोड़ दे। वो बंदे को बीवी की बात समझ आ गई और उसने बुरा कहना छोड़ दिया और अगले ही लम्हे उसका वजीफा जो मुकर्रर था वो भी बंद हो गया। अब वो बड़ा परेशान कि भाई ये क्या हुआ, जब तक मैं बुराई कर रहा था तब तक पैसे आ रहे थे। वो सीधा उस हजरत के पास पहुंच गए, बुजुर्ग को कहने लगे कि सरकार हाथ जोड़ के ये अर्ज कर रहा हूं कि मैं जब तक आपकी बुराइयां कर रहा था आपने मेरा वजीफा मुकर्रर कर दिया, और अब जब मैंने आपकी बुराइयां करना छोड़ी आपने वजीफा भी वापस ले लिया। तो बड़े ही सुनहरी जुमले थे जो आप लोगों के अजहान पे असर कर जाएंगे। बुजुर्ग ने कहा जब तक तू मेरी बुराई कर रहा था तब तक तू मेरी मजदूरी कर रहा था, यानी तू काम कर रहा था, मैं उसके बदले में तुझे पैसे दे रहा था। अब जब तूने बुराइयां ही करना बंद कर दी तो किस चीज का वजीफा मुकर्रर किया जाए? ये बात बताने की वजह क्या है? अब दो तरह की चीजें होती हैं इस कायनात में। एक तो यह है कि अपने आप को आप वैसा पेंट मत करो जैसे आप नहीं हो, जो कि इस दुनिया में 99.9% लोग इसी तरह से खुद को पेंट किए जा रहे होते हैं जैसा हम नहीं होते हैं। या फिर आप लोग जो इबादत कर रहे हो उसमें सदाकत लेकर आ जाओ। हम सब लोगों को बड़ा टाइम लग जाता है, एक उम्र गुजर जाती है दीदाए बीना हासिल करने के लिए, अल्लाह वालों को खास अता होती है, और जो चमन में भी पैदा होता है दीदावर उसको भी बड़ा टाइम लगता है। होता क्या है कि जब आप अल्लाह की इबादत कर रहे हो, किसी भी धर्म में हो, आप हिंदू हो, आप सिख हो, आप ईसाई हो, कहीं भी हो, सोल आपका वहीं जाके मिल रहा होता है। अगर आप उसकी इबादत कर रहे हो तो आप उसके बदले में क्या चाह रहे हो? आप बदले में क्या चाहते हो? आपको अच्छा काम मिल जाए, आपके बच्चे सेटल हो जाए, ये चाहते हो ना? 99% लोग यही चाहते हैं। आप में से वो जो 0.1% है वो कहां है? खुर्दबीन में देखने से भी नहीं मिलेंगे, दूरबीन तो बड़े कम की बात है, जो अल्लाह को इसलिए सजदा किए जा रहे हैं कि वो लायक इबादत है। हजरत अली ने परवरदिगार से गुफ्तगू शुनीद करते हुए कहा कि परवरदिगार मैं तेरी इबादत, तेरे लिए सजदे इसलिए नहीं करता कि मुझे जन्नत की लालच है, और ना ही मैं इस खौफ से करता हूं कि मुझे जहन्नुम में जाना है, बल्कि मैं तेरी इबादत इसलिए करता हूं कि तू लायक इबादत है, तू सजदों के ही काबिल है परवरदिगार। तो ये दो फर्क है। आज मैं जो चीजें आपको बताने लगा हूं ये आप लोगों की जिंदगियों को बदल देंगी। ये हफ्ता कैसा रहेगा वो थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, वो शुरू हो जाएगा। लेकिन मैं जो बात बता रहा हूं कि जो काम आप कर रहे हो कि हमने 5 वक्त की नमाज पढ़ी क्योंकि इसके बदले में नेकी मिलेगी,
سمجھ آ گئی؟ بدلے میں جو چیز دی جاتی ہے وہ بغار ہوتی ہے، وہ مزدوری ہوتی ہے، وہ پے ہوتی ہے۔ اگر 5 وقت کی نمازیں اس لیے پڑھ رہے ہو آپ کہ آپ کو اس کے بدلے میں یہ ملے گا، تو وہ تو دے گا، کیونکہ آپ اس کی عبادت کرتے ہو، بدلے میں وہ آپ کو خوشیاں، اولاد کی خوشیاں، آپ کی ویزا، سیٹلمنٹ، جتنے بھی دنیا میں کام ہوتے، تو کون ہو؟ مزدور ہو۔ دیکھو ایک عام بات ہے جو شرعی تقاضے بھی پورے کرتے ہیں کہ ایک مسجد بنا رہے ہو نا، تو جو اس کے مستری ہوتے ہیں، جو مسجد بنانے والے ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو ان کی مزدوری نہیں دو گے تو اس مسجد میں کوئی بھی نماز قبول نہیں ہوگی شرعی طور پہ۔ یعنی آپ نے مزدوری نہیں دی اور آپ اللہ کا گھر چاہے جتنا بھی پاک ہو عبادت کرو گے، وہ قبول نہیں ہوگی۔ یہ ایک بات ماننے والی۔ اب کیا ہے کہ جب آپ عبادت اس لالچ میں کر رہے ہو کہ مزدوری ملے گی تو مزدوری ملے گی، اس کو آپ محبت کا لفظ دے دو کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ بھی ریٹرن میں ہم سے محبت کرتا ہے۔ اب ایک چیز ہوتی ہے مودت، اینڈ واٹ از مودت؟ یہ محبت تو ہے، یہ مودت کیا ہے؟ دیکھو محبت میں اگر آپ کو نقصان ہو رہا ہے تو یہ یاد رکھنا کہ آپ پیچھے ہو جاؤ گے۔ یعنی آپ جس بھی شخص سے، میں دنیاوی کی بات کر رہا ہوں، میں مجازی کی بات کر رہا ہوں، ابھی حقیقی پہ نہیں آیا۔ مجازی سے آپ محبت کرو گے، چاہے آپ کا ہسبینڈ ہے، وائف ہے، بیوی ہے، محبوب ہے، اگر نقصان ہو رہا ہے آپ کو تو پھر آپ پیچھے ہوتے جاؤ گے۔ کچھ لوگ کہیں گے یار یہ منحوس ہے میرے لیے، جب سے ملا ہے محبت ہوئی ہے میں تو نیچے ہی جا رہا ہوں۔ تو یہ محبت جو ہے اس میں نفع اور نقصان دونوں دیکھا جاتا ہے، لیکن جو مودت ہوتی ہے اس میں نفع نقصان نہیں دیکھا جاتا، اس میں صرف لٹایا جاتا ہے کہ یہ تیرا ہے، یہ تیرا ہے۔ ہم لوگوں نے وہ جو ڈھال بنائے ہوئے ہیں کہ ہم لوگوں کی زندگی پہ کیا، حضرت سلیمان علیہ السلام کی محفل میں ایک ہرن آئی تھی، ہرن آئی اور ہرن کی زبان، چونٹیوں کی، پرندوں کی، سب کی زبانیں حضرت سلیمان علیہ السلام جانتے تھے، یہ عطا تھی پیغمبر کو۔ ہرن آئی تو حضرت سلیمان نے پوچھا کیا ہوا؟ تو ہرن نے کہا آپ کی محفل میں ایک عالم دین موجود ہے، خدا کے نبی، میں اس کی شکایت لے کر آئی ہوں۔ حضرت سلیمان نے کہا کیا؟ ہرن نے کہا یہ میری ٹانگ میں جو تیر لگا ہوا نا، اللہ کے نبی، یہ اس عالم دین نے مارا ہے، تو یہ تو میرا تو درد سے برا حال ہے، یہ اس نے غلط کیا ہے۔ حضرت سلیمان نے پوچھا عالم دین سے کہ کیا تو نے اس کا شکار کیا اور یہ پتھر، یہ تیر مارا ہے؟ عالم دین نے کہا ہاں حضرت میں نہیں مارا ہے، کیونکہ ہمارے دین میں اس کا گوشت حلال ہے، تو میں شکار کرنے گیا اور میں نے کھا لیا، تو میں تو یہ چاہتا تھا لیکن یہ بچ نکلی، اگر یہ اس دن بچ نہ نکلتی تو میں نے اس کو روسٹ کیا ہوتا، کھایا ہوتا۔ تو حضرت سلیمان نے پلٹ کے ہرن کو کہا ہمارے دین میں تیرا گوشت حلال ہے، اس لیے عالم دین نے یہ جواب دیا کہ یہ کھا سکتے ہیں۔ پھر ہرن نے کیا جواب دیا؟ سننے والی بات ہے۔ ہرن نے کہا ہے کہ حضرت مانتی ہوں حلال ہوں، لیکن پھر اس کو کہو کہ یہ عالم دین والا لباس پہن کے جنگل میں شکار کے لیے مت آئے، اس لفظ کو پکڑ لینا کہ آپ نے لباس کچھ پہنا، عالم دین کے لباس میں مت آئے، یہ شکاری کے لباس میں آیا ہوتا تو پھر میں دیکھتی اس کا تیر زیادہ تیز تھا یا میری رفتار۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم گیٹ اپ کر کے کچھ بھی بیٹھ جاتے ہیں، ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ شرعی تقاضے پورے ہیں تو یہ سچا ہوگا۔ آپ کو روزانہ ایسے واقعات مل رہے ہوتے ہیں، سو سیٹ لگا لینے سے وہ جو ایک لطیفہ، ایک قلب ہے جو پروردگار کے ساتھ جا کے روشن ہوتا ہے، وہ مل جائے، یہ ضروری نہیں ہوتا۔ پوائنٹ پہ واپس آتے ہیں کہ یہ مودت اور محبت کا ذکر میں نے سٹارٹ میں کیوں چھیڑ دیا؟ بھائی محبت کر رہے ہیں، مزدوری مل رہی ہے، سب لوگوں کو مزدوری مل رہی، مودت والے کب بنیں گے؟ مودت کیا ہے کہ جس میں نقصان ہوتا ہے، آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے۔ کربلا میں اگر یہ پتا ہے کہ بچوں کو کٹوایا جا رہا ہے، سب لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے، لیکن عشق کی انتہا ہے کہ یہ سب تیرا ہے، یہ مودت ہے۔ اچھا مودت عام لوگ بھی کر سکتے ہیں۔ اب آپ یہ کہتے ہیں کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ نہ کریں؟ دنیا میں جب آپ کچھ لٹا رہے ہیں جس کا ریٹرن آپ کو نہیں چاہیے، چاہے جتنا بھی برا ہو جائے، وہ مودت ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی بڑی قبولیت ہوتی ہے۔ ایک شخص نے امام حسین کو ایک خط لکھا کہ مولا میں بڑا دور رہتا ہوں تو مجھے آپ کی زیارت کرنی ہوتی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ مجھے ہر روز آپ کی زیارت نصیب ہو، میں کیسے کر سکتا ہوں یہ سب کچھ؟ مطلب مجھے نہیں سمجھ آتا۔ تو جواب میں ان کو یہ کہا گیا اور یہ کہا گیا کہ جب بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ سے مسافہ کروں میں روزانہ، مولا تو زیارت چاہیے مجھے۔ اہل بیت جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جڑی ہوئی پوری نسل جو ہے وہ محمدی کہلائی جاتی ہے، کہتے ہیں کہ یہ سب میں ہوں، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے، یہ اگر آپ نے حدیث پڑھی ہے تو اس سے، تو میں آپ سے مولا مسافہ کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس کو جواب ملا کہ جب بھی، اب یہ سوچو،
اب یہ یاد رکھو کہ اگر آپ چاہتے ہو جو ان کے چاہنے والے ہو کہ آپ ہر روز مسافہ کرو تو ان کے ہاتھ پہ مسافہ کرو، تو بڑا آسان سا نسخہ نمبر 1 بتانے لگا ہوں. آج کہا نا 2 چیزیں دے کر جاؤں گا. پہلا نسخہ یہ بتایا مولا حسین نے کہ آپ جب بھی کسی سے مسافہ کرو ہاتھ ملاؤ تو عزت و احترام سے ملانا. آج کل کا المیہ کیا ہے کہ ہم جب کسی کی بڑی گاڑی، صاف ستھرے کپڑے، بڑی ڈیشنگ، ٹیلی فون، آئی واچز، سب کچھ دیکھتے ہیں تو ہم اتنی ہی شدت سے ملتے ہیں. یعنی جتنا بڑا آدمی ہوگا اتنی شدت، ارے سر آپ آئے ہمارے گھر میں، ارے بغل گیر بھی ہوں گے، ویلکم ویلکم، کسی کو دروازے تک لینے جا رہے ہیں. لیکن ایک غریب آدمی ہوگا لیکن 5 وقت کا صوم و صلات کا پابند ہوگا تو وہ اگر دور سے سلام کرے گا کئی بار ہم جواب بھی نہیں دیتے اور گردن خالی ہلا دیتے ہیں. اس کا مطلب کہ ہاں وعلیکم سلام. تو حضرت امام حسین فرما رہے ہیں کہ جب بھی کسی مومن سے ملنا جو ہمارا چاہنے والا ہو، محمد و آل محمد کا، تو جب بھی اس سے مسافہ کرو عزت و احترام سے کرنا. ہو سکتا ہے کہ اس 2 لوگوں کے مسافے میں تیسرا ہاتھ میرا ہو، یعنی وہ غیبی آنکھ عطا ہو جائے آپ کو. تو آپ دیکھو گے جب آپ عزت سے کسی سے ہاتھ ملا رہے ہو تو تیسرا ہاتھ اس اہل بیت کا ہوگا. اگر اب آپ یہ چاہتے ہو تو آج سے یہی کرنا، آج سے اتنی ہی عزت سے ملنا. اگر آپ عاشق ہیں، آپ بڑے بڑے دریاؤں پہ فائز ہوتے ہیں. اچھا ایک بڑی مزے کی چیز مجھے یاد ہے کہ ہم جو عشق کے دعوے کرتے ہیں، یا اللہ میرے بچے قربان، محمد پہ میرے ساری آل قربان، جب قربانی کا وقت آتا ہے تو چیختے ہیں یا اللہ میرے نل کی ہو گیا، ایسا کرتے ہیں. ایک بندہ تھا بڑے دور رہتا تھا، بصرہ میں رہتا تھا. وہ چھٹے امام کے پاس آیا اور آ کے کہنے لگا کہ حضرت میرا میں آپ کے عشق میں آیا ہوں بڑا فاصلہ طے کر کے، لیکن مجھے بڑا عجیب سا ہے کہ جہاں سے میں آتا ہوں بیچ میں سمندر ہے، ندی نالے ہیں، اس سمندر میں طغیانی ہوتی ہے، طوفان ہوتے ہیں. تو میں وہاں سے جب آتا ہوں تو جان جانے کا خطرہ بہت رہتا ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کا دیدار ہو، لیکن یہ سارے مسائل بھی ہیں، تو میں کیا کروں؟ چھٹے امام نے فرمایا کہ اچھا تو اتنا عشق کرتا ہے؟ کہا ہاں. کہا تجھے آج میں ایک ایسا فارمولا دیتا ہوں جو آپ کو بھی ابھی میں دینے لگا ہوں. اب ہے نا بڑی بات کہ آپ خواب میں چاہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرنا چاہو، اہل بیت کی زیارت کرنا چاہو، جس سے آپ شدت عشق سے، یہ اہل بیت و محمد و آل محمد کی بات کر رہا ہوں، وہ نسخہ آپ تک آج تک کسی نے نہیں پہنچایا جو میں دینے لگا ہوں. یہ صرف چند لوگ جانتے ہیں جو سینہ بسینہ کیری کرتے ہوئے لاتے. تو امام نے کیا نسخہ دیا کہ جو آپ ان کا دیدار کر سکتے ہو. ہے نا مزیدار بات؟ کبھی کبھی تو ایسے ہی آ جاتی ہیں نا چیزیں. امام نے کہا کہاں سے آئے ہو تم؟ اس بندے نے کہا کہ میں بصرہ سے آیا ہوں. کہا کہ پانی وانی پیا تم نے؟ اس بندے نے کہا کہ مولا میں نے یہ کہا تھا کہ جب تک آپ کا دیدار نہیں ہو جائے گا میں پانی نہیں پیوں گا، میں بڑے لمبے سفر سے آیا ہوں، پانی نہیں پیا. تو مولا نے فرمایا پھر ٹھیک ہے، اب جب تک میں نہ کہوں پانی نہ پینا تم. اس نے کہا ٹھیک ہے. اب وہ بیٹھا ہوا ہے گرمی میں، بیٹھے بیٹھے اس کو غشی آنے لگی، خشکی ہونے لگی اور وہ غش کھا کے گر پڑا، بے ہوش ہو گیا. اب وہ بے ہوش ہے تو اس کو مغرب کی اذان تک بے ہوش رہنے دیا. پھر مولا نے کسی کو کہا اس پہ پانی چھڑکو، ہوش میں لاؤ. جب ہوش میں لایا گیا تو فرمایا کہ مغرب کی نماز ہے، چلو نماز پڑھو پہلے سب، پھر بات کرتے ہیں. مغرب کی نماز ہوئی، اس نے نماز پڑھی چکراتی ہوئی حالت میں، پھر بیٹھ گئے. فرمایا اس کو پانی دے دو. اس کو ٹھنڈا سا پانی لا کے دیا گیا، جتنا اس نے پانی پینا تھا پی لیا. تو مولا نے فرمایا کہ کیا دیکھا تو نے خواب میں؟ خواب میں کیا دیکھا؟ تو کہہ رہا تھا نا کہ میں زیارت کرنا چاہوں تو میں کر لوں، تو کچھ کھا کے گر گیا. کیا دیکھا؟ اس نے کہا مولا میں نے صرف پانی ہی پانی دیکھا خواب میں. اب یہ پکڑ لینا اس جملے کو، یہی اس کا انجام ہے. میں نے پانی ہی پانی دیکھا. میں بس اب اس حالت میں تھا کہ مجھے خواب میں صرف پانی نظر آتا گیا اور خوبصورت ٹھنڈے پانی کا چشمہ نظر آتا گیا، اور میری پھر اچانک آنکھ کھلی تو آپ نے کہا نماز پڑھ لو. فرمایا کہ بس اتنی ہی پیاس رکھنا. اس کے لیے کوئی لمبے چوڑے چلے کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو 40 رکعت نمازیں پڑھنی ہیں، چلے کرنے ہیں، پھر جا کے زیارت امام حسین یا زیارت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوگی، یا جس کو بھی آپ پیار کرتے ہو. اس کے لیے اتنا ہی کافی. نسخہ بتا دیا کہ جتنی طلب تیرے پاس پیاس کی تھی بس اتنی ہی سچائی سے اگر طلب تو ہماری کرے گا تو ہم ہر رات تجھے خواب میں دکھائی دیں گے. اب اگر آپ یہ کر سکتے ہو نا، سمجھ آ رہی میری بات کہ پیاس
اس کو ذہن میں رکھو. جب آپ خواب میں کسی چیز کو دیکھ رہے ہو جو سوار ہوتا ہے خواب میں وہی نظر آتے ہیں. تو یہ بڑا چھوٹا سا ایک نسخہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ ہم لوگ عشق کرنے والوں کی مثال دے رہے ہیں. آپ کہو گے یہ مودت کدھر چلی گئی؟ تو مودت یہی ہے. اچھا چلو اس کی 2 مثالیں بڑی شارٹلی دیتا ہوں، پھر یہ ہفتہ کیسا رہے گا اس کی طرف آتے ہیں. پہلی مثال یہ دیتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے کہ جب کربلا کا واقعہ ہوا تو اس میں حبیب ابن مظاہر جو تھے وہ سب سے بوڑھے شخص تھے جو اس قافلے میں شامل ہوئے. تو جس وقت اب جا رہا ہے قافلہ، جانے لگا، جنگ میں آئے، ان کی کمر بالکل جھکی ہوئی تھی زمین میں، بہت بوڑھے تھے. تو گھوڑے پہ بیٹھ گئے اور بیٹھے بیٹھے پھر نیچے اتر گئے. تو امام حسین نے فرمایا کہ حبیب ابن مظاہر کو کہ کیا جنگ پہ جانے کا، جہاد پہ جانے کا ارادہ ترک کر دیا ہے کیا؟ تو حبیب ابن مظاہر نے فرمایا کہ نہیں، ترک نہیں کیا ہے، لیکن میں نہیں چاہتا کہ آپ کے عشق میں اٹھنے والے قدم وہ گھوڑے کو ثواب ہو، مجھے نہ ہو، کیونکہ آپ کے عشق میں اس پہ بیٹھا ہوں اور یہ چل رہا ہے. اس کو کہتے ہیں مودت. اس بڑھاپے میں اس نے کہا باڑ میں گیا گھوڑا، میں تو پیدل ہی جاؤں گا، اور وہ عشق میں چلا گیا. اب جب وہ وہاں گیا حبیب ابن مظاہر، اور راوی فرماتے کہ جب کمر میں ایک نیزہ گھسا تو جو کمر سالوں سے خم میں تھی وہ اچانک سیدھے ہو گئے. جب نیزہ گھسا تو سیدھے ہو گئے. اور ایک عربی میں ایک دعا کی جس کا ترجمہ ہے کہ پروردگار، اور چہرے پہ کرب نہیں ہے. جب کوئی نیڈل گھسے، تلوار گھسے تو آپ کے چہرے پہ تکلیف ہے. وہ ایک عجیب سی مسرت اور اطمینان اور خوشی تھی. اور کہنے لگے پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے تیرے حبیب محمد کے نواسے کے صدقے بڑھاپے میں میری کمر کو سیدھا کر دیا. اب کمر سیدھی کدھر ہو رہی ہے؟ یعنی نیزہ لگا ہوا تھوڑی دیر بعد شہید ہو جانا ہے. دس از مودت. یہ لے کر آؤ. دوسری مثال دیتا ہوں آپ کو. حضرت علی کا دور تھا، چوتھے خلیفہ ہیں، پوری مارکیٹ میں بات ہے کہ ان جیسا انصاف کوئی بھی نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ کے چوتھے خلیفہ ہیں. ایک حبشی آ گئے آپ کے دربار میں، حضرت علی بیٹھے کام کر رہے ہیں. فرمایا کہ مولا مجھے سزا دیجئے کیونکہ میں نے چوری کی ہے. اب چوری کا کسی کو پتہ نہیں ہے، وہ خود آ کے اظہار کر رہا ہے. حضرت علی نے فرمایا کہ تو جانتا ہے کہ اس کی سزا کیا ہے؟ کہا ہاں میں شرمندہ ہوں کیونکہ میں محمد کی امت میں سے ہوں، محمد و آل محمد کے چاہنے والوں، اور میں نے چوری کی اور شرمندگی ہے کہ میں نے کیوں کی، تو بس آپ سزا دو. حضرت علی نے فرمایا کہ تو ہوش و حواس میں یہ کہہ رہا ہے تجھے سزا دو، اس کا ہاتھ کاٹ دینا ہوتا ہے. فرمایا ہاں کاٹ دیں، مجھے پتا ہے میں ہوش میں ہوں. کہا میری ذوالفقار لے کر آؤ. 3 دفعہ اس سے پوچھا، پھر ذوالفقار منگوائی اور کہا ہاتھ رکھو. اچھا اس زمانے میں حضرت علی کی خلافت میں یہاں سے ہاتھ کاٹا جاتا تھا، جو انگلیوں والی پورشن ہے، یہ ہتھیلی اور یہ جگہ نہیں کاٹی. آج کل تو ماشاءاللہ ادھر سے کاٹ دیتے ہیں. یہ فرمایا جاتا ہے جب بھی چور کی سزا ہے انگلیاں اس لیے کاٹتی ہیں کہ یہ ہتھیلی جو ہے لائق سجدہ ہے، سجدے کے لیے بنائی گئی ہے کہ پش کرے. اس کو آپ نہیں ختم کر سکتے، اتنا نمازیں ختم، عبادتیں یہاں سے تو اپنی اپنی سائز لڑا کے لوگ جو بھی کرے. تو یہاں سے انگلیاں کاٹ دیں. اب وہ انگلیاں اس نے اٹھائیں، ہاتھ سے خون رس رہا، ہاتھ دوسرے ہاتھ پہ رکھا، اور وہ اب بازار میں جا رہا ہے اور خون گرے جا رہا ہے، اور ایک ایک انگلی پکڑ کے کہیں ادھر پھینکے جا رہا ہے اور منقبت کیے جا رہا ہے، تعریف کیے جا رہا ہے. کسی نے پوچھا یہ تیرا ہاتھ کس نے کاٹا؟ اس حبشی سے پوچھا. اس نے کہا یہ ہاتھ اسی نے کاٹا ہے جو کہ عدل کا ہاتھ ہے، یہ ہاتھ اسی نے کاٹا ہے جو میرے اللہ نے کہا یہ میرا ہاتھ ہے، یہ معراج والا ہاتھ ہے. اور تعریفیں کیے جا رہے ہیں. ایک بندہ بھاگتا بھاگتا حضرت علی کے پاس آیا اور کہا کہ مولا آپ نے ابھی کسی کا ہاتھ کاٹا ہے؟ مولا نے کہا ہاں کاٹا ہے. تو فرمایا کہ وہ تو آپ کی منقبتیں پڑھی جا رہا ہے، وہ تو تعریفیں کیے جا رہا ہے لوگوں کو کہ یہ تو اس نے کیا، اور خوشی ہے اس کے چہرے پہ، اور وہ پاگل ٹائپ کا آدمی ہے. اور اس حبشی نے ایک جملہ بولا تھا، ریلیٹ کرتا ہوں، جملہ بولا تھا کہ یہ اسی نے میرا ہاتھ کاٹا ہے جو عدل کا، اللہ کا عادل ہے، یہ اسی نے میرا ہاتھ کاٹا ہے جو حسنین کا بھی باپ ہے. اس بی پہ پکڑ لینا، حسنین کا بھی باپ ہے. وہ جب واپس آئے اس بندے نے کہا مولا اس طرح وہ منقبت پڑھا ہے، تو وہ آپ کی تعریف کر رہے. حضرت علی نے کہا اچھا. حضرت حسن کو آواز دی، حسن جا اپنے چچا کو بلا کے لا. بھی اپنے چچا کو بلا کے لا. رشتے کیسے بدلتے ہیں. وہ آیا واپس، اگلیاں پھینک چکا، ہاتھ رکھا ہوا. حضرت علی نے کہا تیرا میں نے ابھی ہاتھ کاٹا ہے، سنا ہے، تو تعریفیں کیے جا رہا ہے، تو منقبتیں پڑھے جا رہا ہے. اس نے کہا ہاں پڑھے جا رہا ہوں. کہا کیوں؟ کہا یہ میرا عشق ہے، جو آپ نے کیا وہ آپ کا عدل ہے. عدل میں یہی نہیں دیکھا جاتا. ہمارے ملکوں میں سیاست دان کیا کر رہے ہوتے ہیں، اپنے بچوں کو بچاؤ، فلاں کو بچاؤ، یہ اثاثے اس کے نہیں، ہمارے اثاثے نہیں. یہاں پہ اپنا پرایا کوئی نہیں دیکھا جاتا، انصاف کیا جاتا ہے.
تو حضرت علی نے کہا اچھا ٹھیک ہے، وہ جو میں نے کیا وہ میرا انصاف تھا، اب تو نے اگر اتنی عشق کی انتہا کر دی، مودت کی انتہا کر دی، تو پھر میرا بھی کچھ فرض بنتا ہے، لا انگلیاں لا۔ اس نے کہا انگلیاں تو میرے پاس نہیں ہیں۔ کہا کہاں ہیں؟ مجھے نہیں پتا، میں تو بازار میں جا رہا تھا آپ کی نغمہ سرائی کرتے ہوئے، تو انگلیاں تو پھینک دی۔ تو حضرت علی نے فرمایا کہ اچھا، تو حضرت علی نے عربی میں ایک آیت پڑھی، مطلب ایک کلام کیا، اور جو جو انگلی جہاں جہاں تھی وہ وہاں سے اڑتی ہوئی واپس آئی اور اس ہاتھ کو لگ گئی۔ اب وہ ہاتھ کو لگانے کے بعد پھر بازار میں گیا اور تعریفیں کیے جا رہا ہے۔ پھر کسی نے پوچھا تیرے ہاتھ کو صحیح کس نے کر دیا؟ ابھی تو لہو لہان تھا۔ تو کہنے لگا کہ یہ ہاتھ اسی نے جوڑا ہے، عدل والے ہاتھ سے کاٹا تھا علی نے، اور یہ پھر فضل والے ہاتھ سے جوڑ دیا ہے۔ تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مودت کہتے ہیں۔ اچھا، یہ بات یہیں پہ ختم کرتے ہیں ہم۔ کیوں بتائی آپ کو کہ ہم لوگ بہت سارے مراقبے کر رہے ہیں، مجھے ای میلز آپ کی آ رہی ہوتی ہیں کہ جی ہمیں بتائیے، ہم مراقبہ کرنا چاہتے ہیں، ہمیں کیسے کرنا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ ان لوگوں کو میں یہ گزارش کروں گا کہ مراقبے بہت ضروری ہیں عشق کرنے کے لیے، لیکن if you want return، اللہ سے چاہتے ہو تو پھر یہ والی محبت کا ڈرامہ مت کرنا، مودت پہ چلے جانا، پھر جو بھی لٹا رہے ہو اس کا ریٹرن آپ کو ضرور ملے گا۔ خوش رہو، آباد رہو۔ میری ابتدائی کلمات تھوڑے سے طویل ہو جاتے ہیں، میں معافی چاہتا ہوں آپ لوگوں سے، لیکن پھر بھی ہاتھ جوڑ کے آپ کی اس محفل میں پروردگار سے آپ کی خوشیوں کی بھیک مانگتا ہوں۔ میرے جیسا فقیر اگر بادشاہی کے گر جانتا تو آپ لوگوں کی تقدیر سنہرے قلم سے لکھوا دیتا کہ آپ کو کسی بھی مجھے یا میرے جیسے کسی بھی راجہ حیدر کی ضرورت نہ ہوتی۔ لے کر چلتا ہوں آپ کو، آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ تھینک یو ویری مچ مجھے سمجھنے کے لیے۔ جس نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا اب بھی سبسکرائب کرو، اور اگر آپ نے بیل آئیکن کو آن نہیں کیا تو یوٹیوب چینل راجہ حیدر کو بیل آئیکن آن کر دو، میری لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو ملیں گی۔ حمل یعنی ایریز والوں کا یہ ہفتہ کیسا گزرنے والا ہے؟ دیکھو بھائی صاحب، اب نیا ٹائم شروع ہو گیا۔ اس میں سب سے پہلی چیز کیا ہے کہ جو مریخ نے ایک بڑا ٹرن لیا ہے وہ آپ کے مالی معاملات کے معاملے میں لیا، یعنی ایریز والوں کے جو فائنینشل سٹیٹس ہے وہ بہت جلدی چینج ہونے والا ہے۔ آپ کو پتا ہے بیفور جولائی، کیونکہ جولائی میں ایک چاند گرہن ایک سورج گرہن لگنے والا ہے، اس کی کیا اثرات ہوں گے، وہ کتنی تباہی مچانے والا ہے، وہ ہماری زندگی میں کچھ اچھے اثرات ڈالے گا کہ نہیں ڈالے گا۔ ابھی ظاہر 5-6 تاریخ کو جو بھی چاند نیا نکلنے والا ہے اس کے بھی بڑے بینیفٹ ہونے والے ہیں۔ سو جس وقت آپ یہ ہفتہ دیکھ رہے ہوں گے تو آلریڈی آپ کے ساتھ وہ بڑا پازیٹیو کام شروع ہو چکی ہوگی۔ فائنینشل سٹیٹس آپ کا 37% کو کراس کرنے والا، یعنی اب جو ٹائمنگ شروع ہو رہی ہے بیفور جولائی، آپ لوگوں کے فائنینس بہت اوپر جائیں گے۔ وہ لوگ جنہوں نے کسی کے ساتھ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے ان لوگوں کو بڑا فائدہ ہونے والا ہے، کیونکہ آپ کی پارٹنرشپ آپ کو سوٹ کر رہی ہے، اور جو یہ چاہتے ہیں ایریز والے، حمل والے کہ اب ہم کسی کے ساتھ پیسہ انویسٹ کریں اور ہمیں زیادہ ریٹرن آ جائے، تو یہی ٹائم ہے آپ لوگوں کی انویسٹمنٹ کا۔ بہت سارے لوگ ایریز کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں کہ جی ایریز والے کہیں پیسہ نہ لگائیں، تباہی ہو جائے گی، کنگال ہو جاؤ گے۔ سننا بھی مت، کیونکہ ملکی وے کے اس وقت 2 سٹارز مریخ کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے ہیں۔ جو نیگیٹیوٹی ہے وہ آ نہیں رہی، صرف اور صرف پازیٹیو چیزیں آپ لوگوں کی زندگی میں آ کے آپ کو بڑا فائدہ دینے والی ہے۔ سو پیسہ کا وہ ہو جائے گا۔ لاٹری پرائز بانڈ لینا چاہو تو لے لو، نکلنے کے چانسز 37% ہے، بہت نہیں، لیکن 1% کا چانس بھی آپ لے لیا کرو۔ انعام اگر اللہ نے دینا ہے تو دے دے گا۔ سو آپ اس ہفتے لاٹری وغیرہ بھی لے سکتے ہو۔ لانگ ٹرم سٹاک مارکیٹ یا بٹ کوائن میں پیسہ لگانے والوں سے معذرت، کیونکہ اگر آپ لانگ ٹرم کے پیسے لگاؤ گے تو آگے حالات بدلنے والے، شارٹ ٹرم کھیلنے والے وہ فائدے میں رہیں گے۔ وہ لوگ جو زمین جائیداد کے لیے ایریز والے پریشان تھے کہ انہوں نے سیل بائی کرنی ہے، ان لوگوں کے لیے یہ والا موقع جو ہے یہ بہت آئیڈیل ہے۔ اگر آپ خریدنا چاہتے ہو یا بیچنا چاہتے ہو، آپ نے جو قیمت خرید ہے اس سے زیادہ ہی پروفٹ آگے فیوچر میں آئے گا، لیکن وہ جولائی کے بعد آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا۔ سو سرمایہ کاری کا آپ کو ایک نیا موقع اگر اس صورت میں مل رہا ہے، لینڈ کی صورت میں، بہت بہتر ہے۔ جو لوگ لوہے میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی، یعنی گاڑیاں، جہاز، عام خرید و فروخت کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان میں بھی آپ کو بڑا فائدہ ہوگا۔ وہ لوگ جن کی ابھی تک شادیاں نہیں ہوئیں اور وہ اچھے رشتے کے انتظار میں تھے، ایریز والے، ان کی زندگی میں اس ہفتے ایک پرپوزل آنے کی امید ہے، کیونکہ ابھی زیادہ پرپوزل آپ کے پائپ لائن میں نہیں ہیں، جو کہ آؤٹ آف کنٹری کے زیادہ چانسز بن رہے ہیں۔ اگر آپ لوگ سمنال، جو بڑے ستارے ہیں، سمنالی ستاروں میں جاتے ہو تو پھر بلو شیڈ سارے آپ کو مل رہے ہیں، پاور آف انرجی، تو وہ آپ لوگوں کے لیے دوسرے ملک میں ہجرت یا ٹرانسفر کا پروگرام بنا رہے ہیں۔ یہ شادی کے حوالے سے ہے۔
अब आते हैं जिनके वीजा या इमिग्रेशन का प्रॉब्लम चल रहा था कि जी हमारे वीजा नहीं लग रहे, जी एरीज वालों की जिंदगी ऐसी हो रही, वो वीजों के लिए तैयार रहो। हर बार मैं ये कहता हूं फला फला दिन आपके लिए बेस्ट है, मंडे एंड थर्सडे, यानी कि पीर और जुमेरात, ये आप दोनों के लिए बहुत बेहतर है। इसमें अगर आप वीजा सबमिट करना चाहो तो 93.2% चांसेस हैं आप लोगों के वीजे के, एरीज वालों के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। वो लोग जो काफी अरसे से बीमार चल रहे हैं उन लोगों की शिफा याबी के लिए 2 स्टार्स आपको एनर्जी बूस्ट करवा रहे हैं आपकी बॉडी में, यानी कि जो दिल के मरीज थे या जिनको शुगर या बाकी आपके मैदे के प्रॉब्लम चल रहे थे, उन लोगों की अपग्रेड वर्जन 47% तक जाएगा, और ये 3.5 ईयर के लिए, 3.5 साल के लिए। और जो ही अभी नया चांद निकलेगा इस फर्स्ट वीक में, तो ये आपकी जिंदगी को और भी बदल देगा। आप अपने अंदर एक तवानाई महसूस करोगे, नेगेटिव लोग इर्द गिर्द बहुत होना शुरू हो जाएंगे। आपके जो एनिमीज हैं या आपके दोस्त जो हैं, वो आपके दिमाग को नेगेटिविटी से भरने की कोशिश करेंगे। दूर रहना खुदा के वास्ते। जो हर वक्त के उजड़े हुए लोग रहते हैं ना, जिनके मसले मसाइल चल रहे हैं, जिनसे जब बात करो हेलो जी कैसे हैं, तो वो अपनी स्टोरियां सुनाएंगे, हम तो तबाह हो गए, हम तो बर्बाद हो। इन लोगों से दूर रहना, क्योंकि ये आपकी उस पावर को और एनर्जी को कम कर रहे हैं। दूर रहने से मुराद ये नहीं कि रिश्ते तोड़ दो, लेकिन एक बैलेंस रखना, एक डिप्लोमेसी लेकर आओ, ताकि आप लोगों की वो एनर्जी जाया ना हो। हमेशा नेगेटिविटी से मिलोगे तो वो नेगेटिविटी बढ़ेगी। पॉजिटिव लोगों से मिलोगे जो आपको बूस्ट कर रहे हैं, उंगली पकड़ के उड़ा रहे हैं, हमेशा उनकी सुनना, वो आपको फ्लाई करने में बहुत मदद देंगे। अभी कानूनी उलझनों में जो लोग फंसे हुए तो उनके फैसले उनके हक में हो जाएंगे, चाहे वो जायदाद के थे, शादी ब्याह के थे, तलाक के मसाइल चल रहे थे। जो धोखा जिन लोगों ने आपके साथ जिंदगी में किया है, वो रिटर्न का टाइम शुरू हो चुका है। यानी इसी वीक बुध वाले दिन से जिसने आपके लिए जादू टोना या कोई भी धोखा दिया, वो रिटर्न उनके ऊपर आ जाएगा, क्योंकि मरीज अब अगेंस्ट स्टार्स को भी सजा देने के लिए तैयार बैठा है। अब ये बहुत ज्यादा चीजें हो जाएंगी। आप लोगों ने जो भी सिचुएशन बनानी है तैयार रहो, और इस हफ्ते जो जो तस्बीहां पढ़नी है आप लोगों ने वो याद रखो। एक तस्बीह या बसीरो, बहुत ही खूबसूरत परवरदिगार का इसमें आजम, और एक तस्बीह या वदूदो या बसीरो या वदूदो, ये 2 तस्बीहां इस हफ्ते आपने सदके में देनी है। मसूर की दाल 1 पाव अनकुक्ड हालत में, लाल मसूर 1 पाव अनकुक्ड हालत में आपने देनी है। जो दूसरे मुल्कों में रहते हैं उतनी ही तादाद के आप पैसे किसी को दे दीजिएगा। और आपने इस हफ्ते जो कलर पहनना है वो है ब्लू। ब्लू में अगर एक्वा ब्लू आपके पास है, या फिरोजी रंग है, या आसमानी नीला है, तो ये और अच्छा हो जाएगा, लेकिन ब्लू कलर आप लोगों ने इस हफ्ते पहनना है। अब बारी है टॉरस की, यानी सौर वालों की। सौर वाले तैयार हो जाएं, क्योंकि ज़ोहरा सितारा इतनी तेजी से करवट लेकर आपकी जिंदगी में दाखिल हुआ है, जिसमें 2 बड़ी खुशियां आपकी पाइपलाइन से निकल के आपको टच कर चुकी हैं। अब उस टाइम का आपने इंतजार करना है जब आपके लिए फैसला हो जाए। सबसे पहले आते हैं आपके फाइनेंशियल स्टेटस, यानी टॉरस वालों के फाइनेंस, जो अभी तक 2.7% आप ऑन एंड ऑफ बढ़े थे, अब वो अचानक ही 7.3% तक बढ़ जाएंगे। यानी आपने जहां भी इन्वेस्टमेंट की है वहां से फायदे ही फायदे। कोई नया काम कारोबार शुरू करना चाहते हैं, फूड का बिजनेस करना चाहते हो, या कपड़े का, लकड़ी का बिजनेस करना चाहते हो, या फिर जिस चीज में स्टील है, लोहा है, वो चीज ये आपको बहुत लेकर जाएगी। इसमें गोल्ड, प्लैटिनियम, सिल्वर, सब चीजें सब शामिल होती हैं। ठीक है, अब आप लोगों को जो फायदा होने लगा है, ज़ोहरा का 19 फ्लोर का जो पहला सितारा है टर्न देगा आपको, यानी कि जो आपका फाइनेंशियल स्टेटस नीचे था वो किसी और को भी लेकर ऊपर जाएगा आपके साथ साथ। यानी इस वक्त जो भी आपके साथ पार्टनरशिप करेगा वो भी फायदे में रहेगा। तो ये हो गया आपका। नंबर 2, आपकी कोई एक बड़ी विश, चाहे वो हिजरत को लेकर हो, वीजा इमिग्रेशन को लेकर हो, आप लोगों की पूरी होने वाली है, क्योंकि ये नया चांद निकलते ही आप लोगों के लिए सिग्नेचर मोड शुरू हो जाएगा अल्लाह की तरफ से। क्या अब इन्होंने फ्लाई करना है तो कर ले, लेकिन अगर आप अपनी जाए पैदाइश या किसी भी शहर में मौजूद हैं जहां पे आप रहना चाहते हो, वहां पे आपकी मनी, आप लोगों की चीजें एक्सटेंड होना शुरू हो जाएंगी, जो कि बड़ा फायदा देगा। आप जो टॉरस वाले हैं, सौर वाले हैं, आप लोगों की क्योंकि हिजरत इमिग्रेशन इतनी क्विक होनी है कि अगर आप चाहते हो कि इस हफ्ते आपने अप्लाई करना है तो मंगल वाला दिन है या फ्राइडे वाला दिन, ये दोनों, यानी मंगलवार और जो शुक्रवार है, इस दोनों को आप ये वार कर सकते हो, बड़ा फायदा होगा। कुछ लोग आपकी जहन को चेंज करने के लिए आपकी जिंदगी में शामिल होंगे, या ऑलरेडी जो शामिल है उनकी कोई एक बात आपको सही राह दिखा देगी, और उसका ताल्लुक आपकी रूहानियत से है, क्योंकि आपकी इबादतें बड़ी ही गहराई में जाके होती हैं। आप आम लोगों से हट के इबादतें करने वाले हो, तो इसलिए उसका बेनिफिट आपको बहुत मिलेगा। वो आपकी जो तख्लीकी एक चीजें होती हैं कि आप अगर स्टूडेंट्स हैं, आप मुसव्विर हैं, आप शायर हैं, पोइट हैं, एक्टर हैं, आप आम जिंदगी में कुछ करते हैं या अल्लाह की राह में कोई काम करते हैं, तो आपके
उस काम में इतना निखार आ जाएगा कि लोग उंगलियों की टिप पे गिन सकेंगे कि इस काम के माहिर फला फला हैं, तो जिनमें एक आप भी होंगे। ठीक है, अब आपके स्टार्स उस पोजीशन पे पहुंच चुके हैं कि आपकी हेल्थ को रिवर्स गियर मजीद लगा रहे हैं। हेल्थ बूस्टिंग इस हफ्ते आपकी बहुत ज्यादा दिखाई दे रही है। जहां पे सफर, हिजरत या ट्रैवलिंग थोड़ी छोटी या बड़ी पैमाने पे दिखाई दे रही है, वहां पे आपकी हेल्थ भी उसी पोजीशन से आगे की तरफ जा रही है। एक बात मैं आप लोगों को बता दूं कि बहुत सारे लोग जिनको लंग्स का यानी सांस का प्रॉब्लम था, जिनको आइस का प्रॉब्लम था, जिनको दर्द शकीका, आधे सर का, या फिर ये अरकन निसा का दर्द जिनका चल रहा था, ये 4 बीमारियों वाले लोगों को 32.2% परवरदिगार ने बूस्ट दिया है ज़ोहरा सितारे में कि आप जो भी मेडिसिन ले रहे हो पहले जितना वर्क करती थी अब उससे ज्यादा होगा। सो आप ये महसूस करोगे कि यार इन्हीं तारीखों में पिछले बरस 2018 में तो मैं बिल्कुल नीचे था या नीचे थी, और अब इतनी एक्टिव कैसे हो गई। ये वो मोड है स्टार्स के जो 19 बरस के बाद आए हैं टॉरस वालों की जिंदगी में। सो यो लकी ना, आप लोगों के घर में मेहमानों की आमद और रफ्त भी शुरू हो जाएगी, और आप अगर मुलाजमत कर रहे थे तो आपका अपग्रेड वर्जन शुरू हो जाएगा। यानी आप अगर जॉब स्विच करना चाहो तो क्विक हो जाएगी। आप लोगों ने अगर किसी जगह हिजरत करने का प्लान किया है तो पहले उसके बारे में सोच समझ के फैसला करना, किसी जो अक्ल कुल जिसको कहा जाता है उससे हिसाब करवा लेना कि ये मुल्क, ये रास्ता आपके लिए ठीक है कि नहीं, वहां कितनी मुश्किलें हैं या प्रॉब्लम्स हैं, वरना वो रिस्क मत लेना। आप लोगों की जो भी घरेलू जिंदगी जिसमें तलाक, नाचाहती वगैरह सब कुछ हो रही थी, उसका बेनिफिट अब आपको ये मिलेगा कि आप हमेशा के लिए सिक्योर हो जाओगे। यानी इस हफ्ते से फाइनलाइज पोजीशन पे आ जाएगा आपका वो कानूनी काम जिसको काफी दिनों से आप लेके स्ट्रेस में थे। वो लोग जिनके रिश्ते नहीं आए, रिश्ते तो आ ही जाएंगे, लेकिन आपके मनपसंद रिश्तों के इंतजार में आपने बाकियों को गंवाना नहीं है। जो भी प्रपोजल आए उनको पाइपलाइन में रखना, ना नहीं करना, क्योंकि आगे चल के आने वाले हफ्तों में हमने 2 हफ्तों में ये मैच करना है कि ये वाले परफेक्ट है, वो जो भी बेस्ट हुआ वो मैं आपको बता दूंगा। अभी टॉरस वालों के लिए 2 तस्बीहां सौर वालों के लिए बड़ी जरूरी हैं जो इस हफ्ते आपने पढ़नी है। एक तस्बीह है या मुजीबो, बहुत जरूरी है, या मुजीबो, और एक तस्बीह आपने पढ़नी है या शहीदो, या मुजीबो या शहीदो। इस हफ्ते आपने जो रंग पहनना है वो रंग है सियाह और सफेद। दोबारा से रिपीट में जा रहे, सियाह और सफेद। और जरूरी नहीं है कि आपने पूरा ही सब कुछ ब्लैक पहन लिया, आप कोई एक चीज, चाहे आप सॉक्स भी पहन लो, कोई शमीज, अंडरगारमेंट, कोई एक चीज आपके तन को ब्लैक होनी चाहिए या फिर वो व्हाइट होनी चाहिए। आप लोगों ने जो सदका देना है वो है शुगर का, यानी 1 kg शुगर या उतनी ही तादाद के सौर वाले पैसे दे सकते हैं, जिससे आप लोगों की जिंदगियां बदल जाएंगी। ये तिजारत है परवरदिगार के साथ। हाँ, और जोजा जिमेना वाले अरे यार इतना मासूम लोग होते हैं, मासूम हो ही न जाना जोजा वालों, एड्डे मासूम। अतारत की पोजीशन बहुत मरकरी ने अपना टर्न लिया है, एक बड़ा टर्न जो आप लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए नहीं बल्कि दी बेस्ट करने के लिए आया है। अब तक जितने भी काम आपने सोचे थे जो डिले हो रहे थे या जिनके हो चुके हैं, अब ये चौथे गेयर में रफ्तार लग गई है। चौथे गेयर का मतलब कि अभी सारे आपके जो मसाइल हैं वो क्विकली हल होना शुरू हो जाएंगे। अगर आपने 10 दिन का तयन किया है काम का कि ये 10 डेज में होंगे, तो वो आपका काम 4 डेज में हो जाएगा, यानी 6 डेज अर्ली हर चीज। तो अब आप डिले वाले प्रोसेस से निकल के इमिग्रेशन और वीजे के मसाइल जिनके चल रहे थे उनके लिए एक नया दौर का आगाज शुरू हो जाएगा। यानी ये काम तो हो ही जाएगा, लेकिन एक नई जिंदगी के लिए इंतजार करें। अभी क्विक मोड पे आपको वहां का पैगाम आ जाएगा जिस भी मुल्क में आप जाने की तगदो कर रहे थे। कोई एक पुराना दोस्त, साथी या कोई भी एक शख्स मर्दोजन आपकी जिंदगी में शामिल होगा जो आपकी हेल्प भी करेगा, चाहे वो लफ्जी हो, अल्फाजी हो या माली तौर पे हो। ये इनके साथ आपका रिश्ता बड़ा मजबूत हो जाएगा। सो इनको संगे पारस समझ के अपने पास ही रखना, फेंक मत देना आम पत्थर समझ के। अतारत की पोजीशन जोजा वालों के लिए बहुत ही उरूज पे जा रही है, जिससे आपकी रूहानी मर्तबे में इजाफा हो रहा है। जिन चीजों से इज्तनाब कर रहे थे आप कि ये नहीं करनी, वो नहीं करनी, उसका सिला मिला है जो नेगेटिविटी थी उसकी मैं बात कर रहा हूं। तो रूहानियत जो है अब आपको अपने खास मोड में ले लेगी। अब आपकी जबान से निकलने वाला हर पॉजिटिव लफ्ज उसकी बारगाह में कबूल भी होगा और रिटर्न आपको 10 टाइम ज्यादा होगा। फाइनेंशियल स्टेटस जोजा वालों का बहुत स्ट्रांग होना शुरू हो गया, चाहे वो पार्टनरशिप के साथ है, चाहे वो
किसी भी तरह से है तो ये तो फायदा हो गया। आपका नरम लहजा, खूबसूरत ये कलामी जो होती है और आपका जो कशिश वाला चेहरा है, ये अब आपको दूसरों से मुनफरिद करने के लिए आपका एक टूल बन जाएगा। आप सियासत में हो, मीडिया से हो, मार्केटिंग में हो, बैंकिंग में हो, टीचिंग में हो, या फूड का बिजनेस करते हो, ग्लैमर, किसी भी ब्यूटी फील्ड से ताल्लुक है, ये कोई भी ऐसा काम जिसमें पब्लिक के साथ आपका गुफ्तगू शुनीद रहती है, वहां पे आप दी बेस्ट चले जाओगे, वहां से आपको बड़े बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएंगे। तो जोजा वाले, आप बड़े फायदे में हो। एक और चीज की एहतियात करनी होगी इस हफ्ते, अगर कोई जायदाद बेचने का सोच रहे हो तो डिले कर देना अच्छे प्रॉफिट के लिए, वरना कोई जल्दी नहीं है। लेकिन अगर आप कोई चीज लेना चाहते हो तो डिले मत करना, ले सकते हो। फरोख्त करने में आपको ज्यादा फायदा नहीं होगा। और वो लैंड है, अगर आप गाड़ी, जायदाद, मोबाइल फोन, इस तरह की बाकी किसी चीज का पेपर पे सौदा करो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो कर सकते हो। आप लोगों की हेल्थ के इश्यूज बिल्कुल नहीं है, लेकिन आंखों की तथहीर का ख्याल रखना होगा जोजा वालों को, जो 2.7% 27 दिनों में गिरी है, ये नहीं होना चाहिए। आप लोगों की आंखें जो हैं वो आप लोगों का बहुत बड़ा हथियार है। सो आंखों का ख्याल रखोगे, अगर इसी रफ्तार से 27 दिनों के हिसाब से जाएगा, बहुत जल्दी ग्लासेस पे आ जाओगे यार। फोकस जरूर करो, परेशानियां जरूर होती हैं, लेकिन नई राहें आपके लिए इंतजार में बैठी हैं। वो लोग जो दूसरे मुल्कों में ख्वाहिशमंद हैं कि हमारा वीजा या जॉब हो जाए या शादियां हो जाए, उन लोगों के लिए भी यह हफ्ता शुरुआत है, पहल है। अतारड आपको वो सारे जो मौके फराम करेगा जिसके लिए आप आज तक इंतजार में थे। अब आप समाजी तौर पर दुनिया में मशहूर भी हो जाओगे और आपके रिटर्न भी बड़ी खूबसूरती से मिलेगा। आपकी एक खास चीज, जो खुफिया चीज है, खुफिया राज है या बात है, यह हर किसी से शेयर मत करना। जिनसे मोहब्बत करते हो उनसे शेयर करना। वो लोग जो मोहब्बत की शादियों के इंतजार में थे या जिन्होंने मोहब्बत की, थोड़ा सा हार्ड टाइम उनको मिलेगा, क्योंकि आपको लगेगा कि आपके और उनके ब्रेन में फर्क आ चुका है। तो ऐसे मौके पे खामोशी बहुत जरूरी है। खामोशी के साथ साथ आगे का सफर बहुत अच्छा हो जाएगा। और एक खास बात कि वो स्टूडेंट्स जो जोजा वाले हैं, जिन्होंने दूसरे इदारों में दाखिला लेना है या अपने मजामीन चेंज करने हैं, उनके लिए बहुत अच्छा वक्त है, क्योंकि ब्रेन बूस्टिंग स्टार 53% को क्रॉस करते हुए 59, 78 और 81 तक पहुंच चुके हैं। 81 का मतलब 5 इयर्स तक एक जगह पे अगर यही ब्रेन बूस्टिंग सितारे रहते हैं तो आपके रुके हुए दिमाग में एक ताकत आती है, परवरदिगार की तरफ से एक तजल्ली गिरती है जिसका ताल्लुक आपके लतीफा कल्ब से भी है और लतीफा अना से भी है। तो आपका ब्रेन एंड हार्ट दोनों एक्टिव होंगे, तेज तेज होगा, थोड़ा स्वेट महसूस करेंगे, पसीना, गर्मी, हॉट फ्लैशेस, लेकिन ये समझ लो लहू गर्म रखने का है एक बहाना। तो खुश हो जाओ और इसको जिंदा रखने के लिए आपको 2 तस्बीहां पढ़नी पड़ेंगी इस हफ्ते। एक तस्बीह आपको पढ़नी पड़ेगी या अव्वलो, और एक तस्बीह आपको पढ़नी पड़ेगी या हादियो, या अव्वलो या हादियो। कलर आपको पहनना है ब्राउन एंड ब्लैक जोजा वालों, और आपने सदका देना है द बर्ड फूड, बाजरा, रात का बचा हुआ खाना परिंदों को हाथ लगा के आप दे दोगे। सरतान यानी कि जो सरतान के चलते हैं और अभी भी चलना चाहते हैं, कैंसर वाले कमर सितारे की पोजीशन जानते हो क्या है? इस वक्त पिछले हफ्ते की निस्बत आप लोगों की मुंतकिली हयात एक प्रोसेस सितारे से निकल के दूसरी जगह पे जो जा रही है, इससे आप लोगों की रोजगार में, आप लोगों के रूहानी मर्तबे में और आप लोगों के रिलेशनशिप में 3.7% एक वीक में इजाफा होगा। चुटकी बजाते ही जो काम आप करवाना चाहते थे सरतान यानी कैंसर वाले, ये है वो मौका, ये मोड जिस वक्त ऑन हुआ है, तो समझ लो कि जो जो इसमें आजम अब तक आपने वीकली वजाइफ की सूरत में पढ़े हैं, ये उसका रिटर्न है मेरे रब की तरफ से। अब सरतान यानी कैंसर वालों के सितारों में बहुत तेजी इसलिए दिखाई दे रही है कि आपके जो रुके हुए या स्लो प्रोसेस के मूव सितारे ले रहे थे, कमर उनको पुश कर रहा है, तो सितारा कमर आपको बहुत दूर तक धकेलेगा। मायन कल्चर के मुताबिक आप लोगों ने जितना भी इस वक्त काम जो भी कर चुके हैं, चाहे वीजा इमिग्रेशन का है, उसका रिटर्न आपको 100% मिलने वाला है। अगर आपने कहीं स्टूडेंट हैं, पढ़ाई कर रहे थे, एग्जाम दिए, उसका रिजल्ट आपको आपकी तवक्को से ज्यादा मिलने वाला है। कहीं पे पाइपलाइन में रिश्ते रुके हुए थे और आप मोहब्बत की शादियां करना चाहते थे, अगर वो प्रोसेस शुरू हो चुका था तो उसमें भी आपको
بہت زیادہ فائدے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ بحث و تکرار سے اس ہفتے پرہیز کرنا، کیونکہ کچھ لوگ آپ کو پکاؤ قسم کے ملیں گے جو آپ کو ہائپر کریں گے، آپ کا ٹائم ضائع ہوگا، سٹریس لیول کی وجہ سے آپ کچھ خاص کام کرنا بھول جاؤ گے۔ تو احتیاط یہی کرنا کہ جو لڑائی جھگڑا یا ایسا کوئی بات کر رہا وہ اگنور کا بٹن مار کے تھوڑا سا فریش ہونے کے لیے جو بھی چیز ہے جس سے آپ ریلیکس ہو جاتے ہو وہ کرنے کے بعد اپنی اس دوڑ میں شامل ہو جانا۔ نیا کاروبار شروع کرنے والے سرطانین سے میں یہ کہوں گا، یعنی کینسرین سے یہ کہوں گا کہ پارٹنرشپ کے چناؤ کے لیے، انتخاب کے لیے، سلیکشن کے لیے آپ کو میچ کروانا ضروری ہے۔ اگر آپ نئے کسی پارٹنر کے ساتھ جا رہے ہو، اگر پرانے پارٹنر کے ساتھ ہو تو آپ کو فائدہ بدھ والے دن ہونے والا۔ یہ بدھی ہے جو آپ کے ویزا، امیگریشن، سفر اور رشتے کی اگر کوئی بات کرنے کے لیے ایک امیزنگ دن ہے۔ اور بہت سارے لوگ ہیں جو شاید جائیداد سیل کرنا چاہتے ہیں، خریدنا چاہتے ہیں۔ ایک نارمل ہفتہ ہے، اس میں کوئی پروفٹ لاس والا چکر نہیں ہے، کرنا چاہو تو کر سکتے ہو، لیکن میرا مشورہ یہ کہ 13 دن کے بعد کرو گے تو پروفٹ اوپر کی طرف جائے گا۔ پیشگی اطلاعیں دے رہا ہوں میں آپ کو کچھ خاص قسم کی۔ وہ لوگ جو انتظار میں تھے کہ ایک مسیحا یا پھر ایک راجکماری ان کی زندگی میں آئے، شادی کے لیے کہہ رہا ہوں، ایسا ہی نہیں بول رہا ہوں، ہاں شادی والا جو سلسلہ ہے وہ آ جائے تو وہ ایک نئی فیملی کا پرپوزل آپ تک پہنچے گا، لیکن احتیاط سے۔ اگر آپ کی ڈائریکٹلی اس دولہا یا دلہن سے گفتگو ہو تو پھر اپنے لفظوں کا جو انتخاب ہوتا ہے اس کو بہت احتیاط سے استعمال کرنا، ورنہ یہ پروسیس ڈیلے ہو سکتا ہے۔ اس ٹائم میں آنے والے رشتے بہت دیر پا ہوتے ہیں اور لانگ لاسٹنگ شادیاں، نکاح، منگنیاں، ابھی یہ پورا مہینہ جو ہے اپریل کا یہ بڑا مبارک ہے اس لحاظ سے، لیکن پھر بھی آپ کو احتیاط کرنی ہے دیش چنتے ہوئے۔ ٹھیک ہو گیا؟ ابھی ایک اور کام آپ نے کرنا ہے کہ جن لوگوں نے اپنے کوئی منتیں، مرادیں یا جو بھی نوافل والے مانے ہوئے تھے، وہ جو سرطان والے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ وہ دے دو۔ کچھ ستارے ایسے دکھائی دے رہے ہیں کہ جو آپ مان لیتے ہو اور دیتے نہیں ہو، وہ پروسیس سلو کر دیتا ہے، تو یہ آپ لوگوں کے لیے بڑا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے؟ یعنی کہ آپ لوگوں کی احتیاط ہمارے لیے بڑی ضروری ہے۔ اچھا، ایک چیز آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ لوگ جو جانوروں کے ساتھ کوئی خرید و فروخت کا کام کرنا چاہتے ہیں یا جنہوں نے جانور رکھے ہوئے ہیں، ان کا بھی صدقہ آپ کو دینا ہوتا ہے۔ ایک ہوتا ہے جانور کو صدقہ کر دینا، ایک ہوتا ہے جیسے پرندے، مچھلیاں، گھر میں کوئی آپ نے ایک اینیمل رکھا ہوا ہے تو آپ یہ ہوتا ہے کہ ان کے لیے نقصان کا باعث کچھ بھی نہ بنے۔ تو پہلے زمانے میں جتنے بھی جو مایا کلچر والی ایجپشن لوگ ہوتے تھے، وہ کوئی جب اپنا صدقہ دے رہے ہیں تو یہ نیت نہیں کرتے کہ میرے جانور کا بھی صدقہ ہے، یعنی کچھ چیزیں ذبح نہیں کر سکتے نا، پیٹ ہیں، بلی، کتا، اس طرح کا۔ تو خیر بریانی تو گدھے کی بھی ملتی ہے، لاہور ہے، جنہیں لاہور نہیں دیکھا انہیں بریانی نہیں کھاتی۔ کیا کہاں سے کہاں بات چلی جاتی ہے۔ جینیس لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگ اپنے جانوروں کی احتیاط کرنا، کہیں بیماری، سستی، ہلکی بھاگ بھوگ نہ جائیں کسی کتے کے ساتھ۔ کتا بھاگ گیا تو بہت برا ہوگا۔ کتے بھاگ جا رہے ہیں، کتے کا نام کتنا عجیب سا ہے۔ ٹھیک ہے، چلو کوئی بات نہیں۔ ہاں ہوتے تو اب بڑے بڑے دنیا میں لوگ ہیں اور جو سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں آپ کے ساتھ، یا ریلیشن شپ بنانے کے لیے تیار رہتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ، اب آپ کا جو ایک ریلیشن بنے گا یہ تقریباً 2.5 سال تک کا ہوگا۔ 2.5 سال کے بعد کیا پوزیشن ہوتی ہے ستاروں کی یہ دیکھنا پڑے گا، اور سرطان والوں کی زندگی بہت ہی امیزنگ ہونے والی، خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹ جو کسی اور ملک جانا چاہتے ہیں ان لوگوں کے لیے بڑا اچھا وقت ہے۔ آپ لوگ کسی اور یونیورسٹی میں اپلائی کرنا چاہو تو کر سکتے ہو تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں ہو جائیں۔ بے اولاد سرطان والوں کو پروردگار کی طرف سے خوشخبری مل جائے گی کہ آپ ماں بننے والی ہیں۔ آپ لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جس اولاد کو سلیکٹ کیا ہے ان میں سے زیادہ کا تعلق جو بچے ہوتے ہیں وہ بیٹوں سے تعلق ہوتا ہے۔ پرپل سٹارز فار دی سنز وہ آپ لوگوں کی زندگی کو کمپلیٹ کریں گے، لیکن بیٹا اور بیٹی دونوں ہی ظاہر ہے رحمت و نعمت ہے پروردگار کی، خوشی سے قبول کیجیے گا، لیکن یہ ٹائم آپ لوگوں کی ہیلتھ کے لیے بہت امیزنگ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کی خاص مہربانیاں اور آپ کی مشکلیں جو چھوٹی موٹی آتی ہیں وہ بھاگ جائیں تو یا رافع ہو اور ایک تسبیح یا رقیب ہو، یا رافع ہو یا رقیب ہو، یہ دونوں ورد آپ نے اس ہفتے کرنے ہیں۔ اس ہفتے جو کلر آپ نے پہننا ہے وہ ہے گرین، اور اس ہفتے جو آپ نے صدقہ دینا ہے وہ دینا ہے سوجی 1 پاؤ، کوکڈ یا ان کوکڈ حالت میں۔
समझ आ गई? अगर सूजी का हलवा है और वहां पे शेर का जलवा नहीं है, यानी असद लीव वाले नहीं हैं, तो फिर कोई फायदा नहीं है। ये जो लीव वाले हैं, असद वाले, इनका शम्स इस वक्त जिस पोजीशन पे, अगर ये खुद देख लें तो ये कहेंगे परवरदिगार की कोई खासी रहमतें हम पे नाजिल हुई। आज जो हफ्ता मैं बता रहा हूँ, थोड़ा क्विकली बता रहा हूँ, इधर उधर की फालतू की बातें नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों का टाइम कीमती होता है। और मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी आप सिर्फ स्टार्स का बताया करें, इधर उधर की बातें भी ना करें, लेकिन मैं किसी की सुनता नहीं। मैं यहाँ पे फिर वही एक जोक ऐड करने लगा हूँ। मैं सिर्फ अपनी मर्जी से चलता हूँ, जो मेरे लाइव शोज में होता है कि एक दफा एक लड़के ने किसी से इश्क कर लिया और चांद की तरफ देख के कह रहा है कि चांद तो मुझे बता कि तू ज्यादा हसीन है या मेरा महबूब। तो चांद ने बड़े तारीखी कलमात कहे। वो कह रहा है तू ज्यादा हसीन है या मेरा महबूब। चांद ने कहा पहली गलती ये कि मैं तेरे प्यो दा नौकर नहीं। दूसरी गल है कि मैनू इतने दूर तो कुछ नजर ही नहीं आंदा नहीं आ। तो तीसरी गल है कि जमीन की जो बेगैरती अपने तक ही रखा करो, मैं तुम्हारी सुनने वाला नहीं हूं। तो इसमें से जो पहला जुमला है, मैं तुम्हारे प्यो दा नौकर नहीं, जो ये कहते हैं ना सिर्फ स्टार का बताओ। ओ भाई मुफ्त में बता रहा हूं ना, आप तो 10 जगहों पे सुन रहे होते हो, मेरे साथ साथ जिन और लोगों के भी आपकी लिस्ट में नाम आ रहे हो, उधर भी घुस घुस के सुन रहे होते हो। ये वो लोग होते हैं जो रमजान में हर मस्जिद में जाके ही देखते हैं अफ्तारी किधर अच्छी है, और सब जगहों पे जाके ना आखिरी मुसल्ले पे बैठते हैं कि भागने में आसानी। ये वो लोग असद वाले कहीं सड़ी वाली कट्टा खोलना सीधा। अच्छा असद वाले, पहली चीज असद वालों के लिए देखो, सफर शुरू हो चुके हैं आप लोगों के स्टार्स में। जो शम्स है इस वक्त आपको बहुत दूर लेकर जा रहा है, यानी दूसरे मुल्कों की जो रोजी रोटी है वो आप लोगों के लिए लिख दी गई है। अगर आप प्लान करना चाहते हो कि मुल्क से बाहर जाके आपको सफर करना है तो फिर बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। वीजे के हुसूल या इमिग्रेशन के लिए अब नए जो कानून आ रहे हैं, आप उससे मुबर्रा हो जाओगे। क्विकली अगर कर लोगे तो बच जाओगे, क्योंकि आने वाले सालों में आपके लिए वीजे का हसूल थोड़ा सा मुश्किल नजर आ रहा है, लेकिन अभी अगर आप कर दोगे प्लानिंग तो बहुत अच्छा होगा। वो असद वाले जो मुल्क से बाहर किसी का प्रपोजल आता है उसके लिए भी यस करना होगा आपको, क्योंकि यहां से आप न सिर्फ आपसे जुड़े हुए आपके पेरेंट्स, आपके बहन भाई, उनकी जिंदगियां भी बन जाएंगी। कभी कभी कड़वी गोलियां खानी पड़ती हैं मीठा हासिल करने के लिए। तो शम्स वालों, आप लोगों की जिंदगी में कुछ इस ऐसा कड़वा नहीं है। आउट ऑफ द वे जाके अगर कोई काम कर रहे हो तो उसका भी रिटर्न आपको मिलना शुरू हो जाएगा। माली तौर पे जो लोग वीक थे उन लोगों के लिए बड़ी खुशखबरियां हैं। जिनकी जॉब नहीं थी उनको जॉब का लेटर आ जाएगा, और जो जॉब ऑलरेडी कर रहे थे असद वाले, लियो वाले, उन लोगों की परसेंटेज 77% तक पहुंच जाएगी। यानी आप अगर अपने मालकान या किसी भी इदारे में जहां पे काम करते हैं उनको अपग्रेड वर्जन के लिए कहें तो वो आपको जरूर ये जवाब देंगे कि ओके, आने वाले दिनों में हम सोचते हैं मिस्टर, और आपका ये काम हो जाएगा। बाकी वो लोग जहां पे उनकी रुकावटें दिखाई दे रही हैं शादी या वीजे के उसूल के लिए, इस हफ्ते ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा। जिनके हेल्थ इश्यूज चल रहे थे असद वालों के, खास तौर पे मैदे से रिलेटेड या फिर ब्रेन से रिलेटेड, उन लोगों के लिए आसानियां शम्स ने पैदा कर दी हैं। अल्लाह ताला की तरफ से कुन कह दिया गया है, हेल्थ इश्यूज कवर हो रहे हैं। 3.7% पर वीक के हिसाब से 2019 में कवरिंग हो जाएगी। सो डरने की जरूरत नहीं है यार, अब आगे की तरफ बढ़ो। घर का माहौल जितना भी है, अगर आप चेंज करना चाहते हो, तज़ीनो आसाइश करना चाहते हो, कुछ भी चेंज करना चाहते हो, तो इस हफ्ते मत करना। पैसे को सेव करना है, इसको अगले हफ्ते पे ले जाना। जो मुकदमात हुए हैं असद वालों पे या आपने किए हैं, उसमें विनिंग पोजीशन पे दिखाई देने लगे हो, लेकिन कुछ लोग आपको अभी भी तोड़ने के लिए कुछ वुडो समथिंग, जादू टोना, सिफली इल्म वो किए जा रहे हैं, ताकि आपके ब्रेन को कंट्रोल करके वो सब कुछ हासिल कर सकें जो आप उनके अगेंस्ट जाके करते हो। तो इसलिए डरने की जरूरत क्यों नहीं है। मैं एक तो जो तस्वीरें देता हूं वीकली, वो पानी पे दम करके पिया करो, तो इस तरह की चीजों से आप सेफ हो जाओगे, जो भी नजरबद या जादू टोना होता। दूसरी ये कि वो लोग अभी इसलिए नहीं बिगाड़ सकेंगे कि शम्स एक ऐसी पोजीशन पे है कि कोई भी आपके लिए कुछ सिफली या जादू करने की कोशिश करेगा, उसको ही रिटर्न जाएगा, यानी आपको छुए बगैर ही जाएगा। ज्यादा से ज्यादा आप उन दिनों में बेखाबी का शिकार हो गए, आपको नींद नहीं आएगी, तो आपको कह रहे यार ये क्या प्रॉब्लम है। समझ लेना कि इन दिनों किसी ने बैड आई या इस तरह का कुछ सिचुएशन बनी, तो घबराने की जरूरत नहीं है। प्रॉपर्टी अगर आप लोगों ने इब्तिदा कर दी है घर बनाने की, तो समझ लो असद वालों के घर बन जाएंगे। 2019 में उसकी इब्तदाई तौर पे बहुत सारी चीजें दिखाई दे रही हैं। वो लोग जिन्होंने मोहब्बत की और जिनको रिटर्न नहीं मिल रहा था, उन लोगों की जिंदगी में रिप्लेसमेंट हो जाएगी किसी और शख्स की, जो आपकी जिंदगी में यकीन की इंतहा बन के आएगा और आपको उड़ा के ले जाएगा बहुत दूर।
बहुत दूर, बहुत ज़रूरी है। बस हम क्या कह सकते हैं, खरीदो फरोख्त का जो भी सिलसिला अब तक आपने किया है उसमें प्रॉफिट की शरह आपको मिलेगी डेफिनेटली, लेकिन आगे किसी नए पार्टनर का इंतखाब करते हुए पहले सितारा मिलवा लेना फिर ज़रूर करना ना नहीं है। छोटे या बड़े सफ़र के लिए तैयार रहो असद वालों। फिलहाल तो आपकी ज़िंदगी में हेल्थ के को मैंने बता दिया कि 2 चीज़ें हैं, कोई बड़ी चीज़ें नहीं हैं जो बाकी लोग कह रहे हैं। और अगर आप कहीं स्टॉक मार्केट में प्राइस बॉन्ड इधर उधर पैसा लगाना चाहते हो तो कोई ज़रूरत नहीं है, ये आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा जैसे कि लास्ट वीक में हुआ। असद वालों के लिए या वहाबो एक तस्बीह और दूसरी तस्बीह या मतीनो, या वहाबो या मतीनो, ये 2 तस्बीह असद वालों के लिए हैं। और जो आपने रंग पहनना है असद वालों, वो कौन सा है? वो रंग आपने पहनना है ब्राउन एंड ब्लैक, ब्राउन एंड ब्लैक फॉर द असद। और यह आप लोगों की जिंदगी के लिए बड़ा जरूरी है। सदके में आपने देनी है काले माश की दाल 1 पाव अनकुक्ड हालत में, या उतनी ही तादाद के पैसे। अब बारी है लड़की वालों के घर जाते हुए आप फल फ्रूट लेकर जाते हो कि नहीं जाते हो? मंगनी की अंगूठी लेकर जाते हो कि नहीं ले? तो साडी बारी की मौत पे जनी सुमला वाली साढ़े बारी क्यों नहीं लेके आना? सुमला वर्गो अतारट की मूव लड़की वालों के यहाँ क्या तबाही मचा रही है बताते हैं। बहुत सारे लोगों ने इंटरनेशनल मार्केट में एस्ट्रोलॉजर जितने भी हैं वो ये कह रहे हैं कि एक बड़ा सितारा है भाई साहब, जो जाहिर है कि 8वें घर में, कुछ लोग उसको कह रहे हैं 7वें घर से होते हुए 8वें घर में जिस वक्त पहुंचा है, तो वो आप लोगों के फाइनेंस और रिलेशनशिप को बहुत तबाही मचा देगा। वर्गो वालों की ज़िंदगी में जो भी काम उन्होंने चाहे वो इमिग्रेशन से रिलेटेड किए हैं उसमें बहुत ज़्यादा डिले हो जाएगा। तो इंटरनेशनल मार्केट के उन तमाम ज्योतिषों को हम बताना चाहेंगे, ओम मंगलम कह देने से कोई भी चीज़ मंगलमय ठीक नहीं हो जाती है। मेरे सपुत्रों और मेरी सपुत्रियों, आपको मैं ये बताना चाहता हूं कि अतारट जो मरकरी है इसके मूव में इस वक्त 93% की एक डिग्री लगी है, जो आप लोगों को उस चीज से बचा के ले गई है जो एक तूफान बदतमीजी होने वाला था आप लोगों की जिंदगी में। और यह हुआ है 2 दिन और 12 घंटे पहले। ठीक है, 2 दिन 12 घंटे पहले हो गए, यानी आप सेव हो गए हो ना। तो अब वो बात किधर गई? इसलिए कहते हैं कि एस्ट्रोलॉजी पल पल के लिए बदलती है, तो आपको करंट सिचुएशन पर रहते हुए देखना होता है। देखो, सबसे पहली बड़ी बात यह है कि जिस वक्त आप आसमान पे जिन सितारों की आप मुआयना कर रहे हैं कि कोई एक है जो सूरज के गिर्द 29 डेज में चक्कर लगाता है, वो एक अलग से मैं वीडियो बना के बता दूंगा कि आप लोग जिस प्लैनेट के तहत हो उससे आपको क्या बेनिफिट हो रहे हैं और किस तरह से होते हैं। उसके चक्कर वक्कर में आके अपने टाइम के चक्कर को ज़ाया मत कर देना। लेकिन सुमला वालों को जितनी भी प्रॉब्लम्स अब तक आई, जाहिर है वो टाइम डिले का जो मसला चल रहा था, जो भी आप प्लान करते हो वो नहीं हो रहा, थोड़ा डिले होके हो रहा था। अब वो एक जगह पे आके अपने पहिए के साथ फिट हो गया। अब आपके जितने भी ख्वाब हैं वो पूरे होने का वक्त आ गया है। थोड़ा, यानी अगर आपने 100 सोचा तो वो 90 आएगा, लेकिन आएगा जरूर। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसको डिले मत करना। शादी जिनकी नहीं हुई उनकी शादियां हो जाएंगी मनपसंद जगहों पे। मुल्क से बाहर जाने वाले लोगों के वीजाज हो जाएंगे मनपसंद मुल्कों के। उन लोगों के जिनकी औलादें नहीं थी और वो डॉक्टरों के चक्कर लगा रहे थे, उनकी औलादों की खुशखबरियां मियां बीवी को मिल जाएगी। और जहां पे हेल्थ के इश्यूज थे वो बूस्ट करके 13% पे आएगा, यानी पॉजिटिविटी बढ़ जाएगी आपके अंदर। वो लोग जो सिर्फ हमेशा ही इस चीज की शिकायत करते थे कि वर्गो वाले हैं, हम तो सुमला वाले, हम लोगों ने जिंदगी में कोई अच्छी चीज नहीं देखी, हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। सुमला वालों की जो राइट और रॉन्ग, जो अरूज और जवाल की पैदाइश के लोग हैं, उन लोगों की जिंदगी में उसको रिटर्न मिलता है। बहुत इंटेलिजेंट ब्रेनी जो लोग हैं, जो सुमला वाले हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो ब्रेन का काम करते हैं, यादाश्त का काम है, 73.3% आपकी ब्रेन बूस्टिंग हो रही है भाई। अब ये 19 बरस के लिए रहने वाली है, तो कहां से शिकायतें कर रहे हो? लोगों की तो 1 साल में 2% अगर हो जाए तो कहते हैं यार ये बहुत है हमारी बूस्टिंग, क्योंकि रिवर्स में जा रहे हैं ना सितारे। ऐसा थोड़ी है कि उम्र आगे जा रही है तो आपकी वो जो शादाबियां हैं वो भी वापस आएंगे, ऐसा नहीं है। रिंकल से भरना शुरू हो जाता है चेहरा, लेकिन जब रिवर्स फॉर्म के सितारे लगते हैं अतारड में या किसी भी चीज में, तो आपको रिटर्न बेबी मोड पे लेकर आ रहे होते हैं कि जो जो आप बचपन में थे वैसा ही होना शुरू होगा। तो ये खास अताएं हैं ना, इस पे शिकायतें कैसी? अच्छा, फिर दूसरा ये है कि जिन लोगों ने पार्टनरशिप की हुई है वर्गो वाले, उन लोगों को एक नया मोड मिल जाएगा, एक नया
मोड ऑन होगा, आप लोगों के फाइनेंस बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। जिन लोगों ने अभी अपग्रेड के लिए अपने मालिकान से बात नहीं की, उन लोगों को भी चाहिए बात करें। आप लोगों की खुश लिबासी या जो मीठी गुफ्तार है, इसकी वजह से लोग आपके गर्विदा होना शुरू हो जाएंगे। अब आपको ज्यादा मेहनत नहीं करनी, लेकिन लोग आपके लिए आसानियां पैदा करेंगे। अपनी उस टूल को, अपनी उस मीठी जबान को अपना हथियार बनाते हुए आगे लोगों के दिलों में घर करना शुरू कर दोगे, जो इससे पहले 2018 तक मिसिंग था, 2019 में भी मार्च तक मिसिंग था। अब अप्रैल का महीना, तो अब आप हवा में उड़ने के लिए तैयार हो जाओ। बाकी सब चीजें जो आप लोगों को लॉसेस की सूरत में था कि जी नुकसान हो रहा था हमारा, हमने कई जगहों पे लगाया या डिले हुआ था, उसका भी रिटर्न मिलेगा, यानी वो भी दिन जाया नहीं होंगे। वो बहनें और भाई जिनके हाथ अभी तक पीले नहीं हुए, वो ऐसा करें, किचन जाएं, थोड़ी सी हल्दी हाथ में मलें, पीले हो गए। बहुत आसान नुस्खा ऐसे भी नहीं है, डिप पीले। आप लोगों के लिए जो प्रपोजल आने हैं वो आपके मनपसंद भी हैं और ये लॉन्ग रिलेशनशिप के लिए भी हैं, जहां पे आपको फाइनेंशियली भी फायदा होगा, फिजिकली भी, मेंटली भी आपको एक सोल को सुकून मिलेगा। वो सुंबला वाले जो स्पिरिचुअल पर्सनालिटी रखते हैं, उन पे खास अताएं होंगी, कुछ राज खुल जाएंगे इस हफ्ते, यानी आपको ख्वाब के जरिए या किसी शख्स के जरिए कोई एक जुमला जो आपकी पूरी लाइफ को बदलने के लिए तैयार होगा। आपने अगर अपने लिबास के साथ उसको ओढ़ लिया तो आप लोगों की जिंदगी बदल जाएगी। सुमला वाले, वर्गो वाले अभी बहुत ही ज्यादा बेनिफिट हासिल करने वाले हैं। आप लोगों के लिए एक अच्छा वक्त है। वो लोग जिनकी तलाक की पोजीशन बड़ी स्ट्रांग थी, इस वक्त ये डिले हो जाएगा पोर्शन, मतलब ये नहीं होगा कि फैसला आएगा, फैसला तो आपके हक में आएगा, लेकिन इस हफ्ते अगर है तो डिले हो जाएगा थोड़ा सा। और डरने की जरूरत नहीं है, इस वक्त आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। औलादों पे थोड़ी सी तवज्जो दे दोगे तो आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा हो जाएगा। ठीक है, अब आप लोगों को इस हफ्ते पढ़ना क्या है सोमला वालों? एक तस्बीह आपको पढ़नी है, या हय्यो या कय्यूम। ये दो अलग अलग मेरे अल्लाह के इसमें मुबारक हैं, लेकिन इन दोनों को एक तस्बीह पढ़नी, या हय्यो या कय्यूम, या हय्यो या कय्यूम। एक तस्बीह आपने ये पढ़नी है, एक तस्बीह आपने पढ़नी है या उफुओ या उफुओ। बस ये दो ही तस्बीह आपकी, ठीक है। या हय्यो या कय्यूम एक जो तस्बीह आप पढ़ेंगे 100 वाली, उसके दोनों दानों पे इकट्ठा, और या उफुओ इज सेपरेट तस्बीह, ये आपको पढ़नी है। इस हफ्ते का रंग आपका ब्लैक है, और इस हफ्ते अगर आपने कुछ सदका वगैरह देना है तो हड्डी वाला गोश्त 1 पाव या उसी तादाद के आप पैसे दे सकते हो। नाउ बैलेंस, अगर बैलेंस ना हो तो ये मेरा देवदास वाला झूला भी टूट जाए। इसका बैलेंस होना बड़ा जरूरी है। अब मैं चाहे उधर लेटूं या इधर लेटूं, इसके लिए मीजान यानी तराजू यानी इंसाफ का होना बड़ा जरूरी है। तो इंसाफ यही है मेरे दोस्तों कि लिब्रा वालों के बारे में बिना तातील के बताया जाए कि ज़ोहरा जो है इस वक्त आपको लेकर उड़ने वाला है उस मकाम पे जहां राहतें, जहां खुशियां आपका इंतजार कर रही हैं। बड़ा छोटा सा टर्न है लिब्रा वालों के लिए इस हफ्ते, बड़ा क्विकली आएगा और जाएगा, लेकिन ये मोड आपको बहुत सारे जवाब दे जाएगा। हो सकता है आप अपने उस राइट पर्सन तक पहुंच जाओ जो आपके इन मसाइल का हल लेकर आया। आपके इन मसाइल का हल जो अभी तक आपके दिमाग में चल रहे थे कि इनका जवाब क्या होगा, उसका ताल्लुक एजुकेशन से है, फाइनेंस से है, रिलेशनशिप से है, किसी से भी है, आपको उसका फायदा ही होने वाला है। पहली चीज फाइनेंस। अगर आप किसी के साथ पार्टनरशिप करना चाह रहे हो मीजान वालों, लिब्रा वालों, तो आप लोगों को 37% से प्रॉफिट ज्यादा नहीं मिलेगा इस हफ्ते, लेकिन ये 37 बहुत क्वाइट गुड है यार, बहुत अच्छा होता है। ज्यादा की तलब में अगर बैठोगे तो आगे आने वाले हफ्तों में फास्ट प्रोसेस ज़ोहरा को लेकर जा रहा है, तो ये वाली चीजें पेंडिंग में चली जाएंगी, इसलिए जो जो हो रहा है उसको जोड़ते जाओ। दूसरी नंबर की चीज कि अगर आप अपना बिजनेस कर रहे हैं या कहीं पर जॉब कर रहे हैं, आप लोगों का अपग्रेड वर्जन ऑन हो गया है। अब आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है कि जी हमें इंतजार करना पड़ेगा, फाके करने पड़ेंगे, क्योंकि आपने अपनी जरूरियात फैला ली हैं। पैसा उतना ही है जो आपको अल्लाह ताला नसीब में दे रहा है, लेकिन अगर आपको ज्यादा चाहिए तो फिर अपनी उस महदूद कर दोगे उन चीजों को जो फैलाओ, बहुत रायता फैला दिया है, लेकिन बाकी कामों में आपको डिले नहीं होगा। वीजा इमिग्रेशन जल्द अज जल्द हो जाएगी। सफर पे जाना चाहते हो तो तैयार रहो, मजहबी तौर पे कोई उम्रा, हज, ज़ियारत, जो भी सफर है, लिब्रा मीजान वालों के लिए बहुत ही स्ट्रांग एक मवाद लेकर आ रहे हैं जो आपको बहुत दूर तक लेकर जाएंगे। आप लोगों का जो रिलेशनशिप अभी खट्टा मीठा था, को बहुत ज्यादा मजेदार नहीं, चाहे वो महबूब के साथ है, हस्बैंड के साथ है, या औलादों और माँ बाप के साथ था, अब वो मजीद मजबूत होना शुरू हो जाएगा। आपकी मोहब्बत में और उन लोगों की मोहब्बत में ज्यादा इजाफा हो जाएगा जो आप लोगों को बहुत दूर लेकर जाएंगे।
तो इस वक्त आप लोग तैयार रहो कि जो भी आप लोगों की जिंदगी में शख्स आएगा वो हमेशा फायदा ही देगा। वो स्टूडेंट जो तख्लीकी कोई काम करना चाहते हैं, कुछ नया पढ़ना चाहते हैं, उन लोगों की कामयाबी 18% तक बूस्ट करेगी, यानी ब्रेन बूस्टिंग के स्टार्स मजीद ऊपर जा रहे हैं। अब आपसे लोग बेपनाह मोहब्बत भी करेंगे और आपको ज़ाहिर है इज्जत मर्तबे के एक मेंबर पे भी बिठा देंगे। स्ट्रेस लेवल जो पिछले दिनों थोड़ा सा ज्यादा था, अब वो 11% से नीचे 9% पे आ गए, 2% फिर भी नीचे आ जाएंगे, क्योंकि आप लोगों ने शायद एक ही टाइम में 3 डिफरेंट डायरेक्शंस में जीना, या आपने अपना वो जो एक्ट है वो करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अब आगे ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आप लोगों ने अगर शादी ब्याह के लिए इंतजार में है कि कोई अच्छा रिश्ता आएगा, तो आउट ऑफ फैमिली से 3 प्रपोजल आपको इन 2 महीनों में मिलेंगे। ये 2 महीनों का प्रोसेस होगा, यानी शुरू इसी हफ्ते हो जाएगा, लेकिन जाहिर है जो प्रपोजल आएंगे उनका मैच जरूर करवा लेना, और ये लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप होगा, ये बीच में खत्म होने वाला नहीं है। ठीक है, तो अब आपने क्या करना है कि जब ये रिश्ता आपका बनेगा तो आप लोगों को ये सोचना है कि मुल्क या मुल्क से बाहर। अब 2 चीजों का आपको फैसला करना है। अगर मुल्क से बाहर का फैसला कर लिया तो फिर आपकी परसेंटेज थोड़ी सी नीचे जरूर आएगी, लेकिन फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छी होगी। तो ये सोच लेना, इसीलिए मैंने कहा किसी प्रोग्राम को मुलतवी करने की कोशिश मत करना। कोशिश करना अगर किसी के घर से दावत आ रही है, शादी ब्याह, किसी भी मजहबी रसूमात अदा करने के लिए किसी के घर में भी जाना है, खत्म न्याज कुछ भी होता है, तो जरूर जाना। उससे एक तो रूहानी सुकून मिलेगा, आपकी वो जो स्पिरिचुअलिटी है उसको बूस्ट मिलेगा, और दूसरा उन लोगों के साथ बातों से आपको कुछ एक सबक भी मिल जाएगा और आपका फैसला भी हो जाएगा। हो सकता है कोई शख्स आपकी उंगली पकड़ के दूर तक ले जाए, जिस चीज का आपको इंतजार था। ख्वाबों में कुछ मजहबी चीजें या बारिश का ज्यादा इस हफ्ते अगर आपने देखना हुआ तो घबराने की जरूरत नहीं है। यह नई जिंदगी की शुरुआत की अलामत होती है। जो भी चांद की 7 तारीखों में पैदा हुए उन लोगों को ये सारी चीजें दिखाई देंगी, मजहबी, बारिश, हरियाली, इस तरह की जो भी चीजें होती हैं। और कोशिश ये किया करो कि इस हफ्ते किसी भी चावल अनकुक्ड या कुक्ड हालत में जो होते हैं आधा किलो जरूर दे देना सदके में। जो तस्बीहां पढ़नी है आपने, या जब्बार हो, और एक तस्बीह आपने पढ़नी है या कादिर हो, या जब्बार हो या कादिर हो, 2 तस्बीहां। और सदका मैंने आपको बता दिया राइस है हाफ के जी कुक्ड और अनकुक्ड हालत में। और जो आपने लिबास पहनना है वो है रेड एंड ब्लैक। मीजान वालों, रेड एंड ब्लैक के लिए तैयार हो जाओ। और मीजान वाले क्या तैयार होंगे, अब अकरब वाले यानी 10 स्कॉर्पियो तैयार हो जाओ। ये निशान इसका बिच्छू जरूर होता है, लेकिन इनकी जिंदगी में दूसरे लोग बिच्छुओं वाला काम कर रहे होते हैं। वो अक्सर कुत्ता होता है ना, कि आप जब कुत्ते को देख रहे हो रास्ते में जाते हुए तो पत्थर उठा के मार देते हो, तो कुत्ता भी दिल में सोचता है यार कुत्ते तो हमें, हरकतें तुम कर रहे हो। तो ये सिर्फ निशान है, लेकिन इनकी जिंदगी में जिन लोगों ने डसा है, अब वो लोग अपने मुंह की खाएंगे। अकरब यानी स्कॉर्पियो वाले मरीख स्टार की पोजीशन को जिस तरह देख रहे हैं इस वक्त पूरी दुनिया के ज्योतिष, वो ये बता रहे हैं कि अकरब स्कॉर्पियो का फाइनेंशियल स्टेटस, हेल्थ स्टेटस और रिलेशन स्टेटस 77% तक पहुंच जाएगा, जो 42 पे रुका हुआ था। अब 77% का मतलब क्या हुआ कि ये कितने टाइम के लिए रुकेगा। वैसे तो इसका अभी ये नया मोड़ तो अब शुरू हुआ, लेकिन आपको सेविंग करनी पड़ेगी। आप लोगों को पैसा उस जगह पे लगाना होगा जिसका ताल्लुक लोहे या लैंड से हो, सोना चांदी से हो। इस जगह पे आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, वरना आपका पैसा जिस रफ्तार से आ रहा है उसी रफ्तार से क्विकली जाएगा। दूसरी चीज, आप लोगों ने जिन लोगों को चुना है अपने साथ कामकाज के लिए, जिनके साथ भी पार्टनरशिप आप करना चाह रहे हो या उनके साथ मिलकर करना चाह रहे हो, उनकी आपको बेनिफिट का ख्याल जरूर रखना है। लेकिन उनकी जो गैर निसाबी सरगर्मियां, जो आपकी अगेंस्ट कुछ और चीजें हैं, वो अपना वीक पॉइंट उनको देने की कोशिश मत करना। मतलब स्कॉर्पियो वालों, बिल्ली की तरह शेर को ये इस दरख्त पे चढ़ने वाला गुर मत सिखाना। कुछ चीजें अपने हाथ में रखो। आई नो कि आप सदाकत वाले होते हैं, आपके साथ जरा सा कोई प्यार से हाथ रखे तो आप जान देने के लिए भी तुल जाते हो, लेकिन इस वक्त जब्त तो बहुत जरूरी है। आपके स्टार्स में आपके साथ जो मैंने कहा बिच्छू टाइप के लोग तो वो हैं जरूर, लेकिन इर्द गिर्द घूमे जा रहे हैं। डसने का मौका देना ही मत। शराकती काम या बिजनेस पार्टनरशिप में आपको फायदा डेफिनेटली जरूर है, और लेकिन आगे चल के आपका सोलो खुद का बिजनेस भी दिखाई दे रहा है। खून के रिश्तों से वफा या फैज मिलना शुरू हो जाएगा, आपको रिटर्न और बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएंगे, चाहे वो कोई भी है। आपकी फैमिली में
بہت ساری ایسی تبدیلیاں آنا شروع ہو جائیں گی جس کا تعلق ایجوکیشن، شادیاں یا خوشخبریوں سے ہوتا ہے کہ جن کے ہاں اولادیں نہیں ہیں ان کی اولادیں ہو جائیں گی، جو ایجوکیشن میں پڑھے ہیں ان کو کامیابی یا بہت اپ گریڈ ورژن کی خوشخبریاں ملیں گی جو کہ آلریڈی پہلے سے شروع ہو چکی ہیں، آگے بھی چل کے ہوگا۔ سفر چھوٹے موٹی پارٹیوں پہ جانے کے لیے آپ کو تیار رہنا ہوگا، احتیاطی تدابیر کر لیا کریں، اپنا کوئی بھی قیمتی دستاویزات، آئی ڈی، پاسپورٹ، کوئی بھی جو چیز ہے اس کی حفاظت بہت ضروری کیجیے گا، کیونکہ آگے اب آپ کے 90 ڈیز کے بعد جو ٹریولنگ شروع ہوگی اس میں آپ لوگوں کے لیے فائنینشیل بینیفٹ بہت زیادہ ہیں، لیکن چیزوں کے گم ہونے کے اندیشے بھی رہتے ہیں۔ اسکارپیو والوں، پہلی چیز اس سال آپ لوگوں کو کوئی نہ کوئی، جن لوگوں کے اپنے مکان، دکان یا زمین کے انتظار میں تھے، ان لوگوں کو پروردگار کی طرف سے خوشخبری ملے گی اور آپ لوگوں کو مل جائے گا وہ جس کا خواب اب تک آپ نے دیکھا ہے، چاہے ادھر ادھر سے ہو لیکن پورا ہو جائے گا۔ دوسرا، آپ لوگ اگر ڈاکٹر ہیں، آپ لوگ سافٹ ویئر انجینئر ہیں، کسی بھی فیلڈ میں ہیں، چاہے وہ میڈیا میں ہیں، چاہے وہ آپ ٹریولنگ کی فیلڈ میں ہیں، چاہے آپ لوگ کسی کے ساتھ یہ گوشت کا کام کرتے ہو، فوڈ کا کام کرتے ہو، ان سب میں پرسنٹیج بہت زیادہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ لوگوں کی بری نظروں سے بچنے کے لیے اپنا ذریعہ آمدن بتانے یا کتنا آ رہا ہے جا رہا ہے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، معاف کیجیے گا، سوائے ان رشتوں کو جو آپ کے خون کے رشتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ خواہشات جہاں پوری ہونے والی ہیں وہاں پہ اب آپ کو امیگریشن کے لیے بھی تیار رہنا ہے، جن لوگوں کے ویزاز رکے ہوئے تھے ان لوگوں کے ویزاز بھی ہو جائیں گے۔ دوسری ایک چیز کہ بہت سارے لوگ پریشان تھے کہ جنہوں نے مقدمے کیے کہ آج تک ہمیں ریٹرن جائیداد کا نہیں آیا، جواب نہیں آیا کئی سالوں سے، یا پھر وہ جن کی طلاق کے چکر چل رہے تھے، ان لوگوں کو بڑا پازیٹیو جواب آ جائے گا اور آپ لوگوں کی زندگی میں کسی نئے شخص، مرد و زن کی آمد بھی دکھائی دے رہی ہے جو بڑا شارٹ ٹرم کے لیے ہوگا لیکن وہ محبت کی ایک شروعات دکھائی دے رہی ہے۔ تو آپ لوگوں کو بس یہ میرے خیال سے کافی ہے کہ آپ کو اگر کہیں آنا جانا پڑ رہا ہے کسی کے گھر تو آپ کو وہ کس طرح کنسیڈر کریں گے، اس کا کیا فائدہ دیں گے۔ اسکارپیو والوں، بہت دور تک جاؤ گے آپ لوگ، آسمان پہ چلنے والے ستاروں میں مریخ کی پوزیشن بہت زیادہ اسٹرانگ ہونے کی وجہ سے آپ کے ہیلتھ ایشوز بھی کور ہو جائیں گے۔ تو ہیلتھ ایشوز کور ہوتے ہی آپ لوگوں کے لیے ایک نئے دور کا آغاز شروع ہو جائے گا، یعنی آپ مزید بوسٹ کر جاؤ گے۔ اس ہفتے جو تسبیح آپ نے پڑھنی ہے وہ ہے یا صبورو اور یا قدوس ہو، یا صبورو یا قدوس، دو تسبیح آپ کا پڑھنا بڑا ضروری ہے اقرب اسکارپیو والوں۔ اور آپ لوگوں کے لیے اس ہفتے جو صدقہ ہے وہ کیا دینا ہے؟ چنے کی دال 250 گرام، یعنی ایک پاؤ، 250 گرام جو ہوتی ہے، یہ اتنی تعداد کے آپ پیسے دے دو گے۔ اور کلر آپ کو کیا پہننا؟ آپ کو پہننا ہے بلو اینڈ بلیک۔ بلو اینڈ بلیک کلر جو ہے آپ لوگوں کے لیے بڑے ضروری ہے۔ اب آتے ہیں کاس یعنی سیجیٹیریس والوں کے۔ کاس سیجیٹیریس والوں کی زندگی میں بہت بڑی تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی، کیونکہ سیجیٹیریس والے اب تک مشتری کی جو پوزیشن ہے وہ اسٹرانگ تھی، لیکن آپ کے مسائل جو چل رہے تھے وہ این ٹائم پہ پائپ لائن میں آتے ہوئے نکل جاتے تھے، لیکن ہر ہفتے جتنا آپ کو بینیفٹ لینا تھا وہ تو اب لے لیا۔ لیکن اب سیجیٹیریس والوں کی زندگی میں ایک بڑی تبدیلی جو آنے والی ہے وہ آپ لوگوں کے رفقا، آپ لوگوں کی فیملی ریلیشن یا محبت یا وہ بزنس پارٹنر جو آپ کے ساتھ جڑے ان کی وجہ سے آئے گی، تو ان کے ساتھ ہمیشہ بنا کے رکھنا۔ سیجیٹیریس والوں کے لیے مشتری نے جو سب سے اہم ٹرن لی ہے وہ آپ کی امیگریشن اور ہجرت کے لیے لی ہے۔ جو سفر اب شروع ہونے والے ہیں، جس پہ آپ جانے والے ہیں، یہ بہت آسان نہیں ہوگا، لیکن آخر کے آپ کی وننگ کا تاج جو ہے وہ سج جائے گا آپ کی باڈی پہ، تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ فیصلہ مشکل ضرور ہے ہجرت کا یا ویزے کا، لیکن یہ کام رکے گا نہیں، بالآخر ہو جائے گا۔ ستاروں کی پوزیشن ظاہر ہے، مشتری جس وقت 37 فلور کو کراس کر رہا ہوتا ہے تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ اب انرجی تھوڑی سی کم ہو رہی ہے کاس سیجیٹیریس والوں کی، لیکن آگے چل کے میرے دوستوں آپ لوگوں کی زندگی بڑی اچھی گزرے گی، آپ کو پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ آپ لوگوں کی عزت و مرتبے میں بہت بڑا اضافہ ہونے والا ہے، جو ایک آپ مینٹلی سٹریس سے گزرے ہو اس کا بینیفٹ پروردگار کے حکم سے آپ کو روحانیت کی صورت میں مل جائے گا۔ تو آپ لوگوں کا جو ایک پاور ہے، جو اللہ کے ساتھ ایک کنیکشن ہے، وہ بہت سٹرونگ ہے۔ تو اب آپ کا جو ذہن ہے وہ بالکل پرسکون موڈ پہ آئے گا، جس کے بعد آپ کی زندگی میں جن کی شادیاں نہیں ہوئی ان کے شادی والے فیصلے ہو جائیں گے، جن لوگوں کی جاب یا ایجوکیشن کا پرابلم چل رہا تھا ان لوگوں کے لیے بھی بڑا اچھا سا ٹائم شروع ہو جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ دو چیزیں الگ الگ ہیں۔ اب دیکھو، وہ لوگ جو سیاست میں تھے یا میڈیا میں تھے ان لوگوں کے لیے تھوڑا سا یہ سمجھ آتی ہے کہ جی ہمارا کام تھوڑا سلو ہوا، لیکن اب آپ کی عزت و مرتبے میں اللہ تعالیٰ نے خاص چیز رکھی ہے جس پہ آپ پہ بوجھ زیادہ ہو جائے گا، آرام کرنے کا ٹائم کم ملے گا خاص والوں کو، لیکن ظاہر ہے آپ کو بینیفٹ اس کا ریٹرن پیسوں کی صورت میں بہت زیادہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ ہیلتھ کے ایشوز جن کے چل رہے تھے، دن کا دل یا بیماری ان کی چل رہی تھی اور جن کو نیند نہیں آتی تھی یا جن کے معدے سے ریلیٹڈ کوئی نہ کوئی
कोई प्रॉब्लम चल रहा था, उन लोगों के लिए रिटर्न मोड में 7% तक हेल्थ बेहतर होगी। 7% का मतलब होता है कि आप लोगों की जिंदगी उस जगह पे आ जाएगी जो कि एक नॉर्मल से ज्यादा बेहतर होता है। मनपसंद शादियां करने वालों के लिए, जितने भी लोग हैं कॉस वाले, उन लोगों के लिए एक बेस्ट ऑप्शन आएगा जो आप लोगों को बहुत दूर लेकर जाएगा। पहली चीज कि बड़ी एहतियात से सफर करना है। कोई राज की बात अपनी बहुत करीबी शख्स के अलावा किसी से शेयर नहीं करनी है, वरना प्रॉब्लम शुरू हो जाएंगे। कोई भी काम जब तक एंड ना हो जाए, चाहे वो वीजा है, जॉब है, शादी है, वो एंड टाइम पे करना है, क्योंकि ऑलरेडी आप उस जादू टोने और बुरी नजरों से गुजर चुके उस प्रोसेस से। तो बार बार अगर यही रिस्क लोगे, उलझे पड़े रहोगे, तो कोई फायदा नहीं होगा। सुलझाने के लिए हर वक्त मसीहा नहीं आएंगे। डिप्रेशन मोड से निकल के एक नॉर्मल मोड में आ गए हो तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि अब आपको ज्यादा इंतजार करना चाहिए। आपकी ख्वाहिशात की तकमील के लिए एक अमेजिंग वक्त शुरू हो चुका है। आप लोगों को अगर किसी भी मुल्क में सफर करना है तो पहले तयन कर लेना कि यह मुल्क आपके लिए कितना बेनिफिशियरी होगा, कितना दूर तक रहेंगे, कितना अरसा रह सकते हैं, उसके बाद जरूर सफर कर लेना। आप लोगों को इस हफ्ते किसी भी एक प्रपोजल के आने की जो उम्मीद है वो अगर आ जाता है तो क्विक चट मंगनी पट ब्याह वाली पोजीशन बन जाएगी और आप लोगों का ये लॉन्ग लास्टिंग बहुत बेहतर हो जाएगा। किसी भी महफिल में शमूलियत के लिए अगर आपको कोई ऑफर आती है तो जरूर जाना, यह आपकी तबीयत के लिए, आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और बाकी आप लोगों को जो भी चीजें, जो भी आप कर रहे हो, काम कर रहे हो, वो अपनी जगह पे बहुत बेस्ट है, लेकिन जरिया आमदन दो जगहों से आता हुआ आगे फ्यूचर में दिखाई दे रहा है। तो आप लोगों के जो मुश्तरी है पावर आपको देगा। कॉस वालों, सेजिटेरियस वालों के लिए बड़े ज्यादा फायदे हो जाएंगे, यानी दो तरफ से आपके पैसे आएंगे जो आपके माली मसाइल को खत्म कर देंगे। अभी आप लोगों को इस हफ्ते जो परवरदिगार की तस्बीहां इसमें आजम पढ़ने हैं वो तस्बीहां आप लिख लो। एक तस्बीह है यजुल जलाल वल इकराम और एक तस्बीह आपको पढ़नी है या वकीलो, यजुल जलाल वल इकराम और या वकीलो। इस हफ्ते जो आपने कलर पहनना है वो आपने पहनना है ग्रीन एंड व्हाइट, सब्ज और सफेद। आपको ये कलर पहनने होंगे जिससे आपकी जिंदगी बड़ी अच्छी हो जाएगी। और आपने सदका क्या देना है? आपको मिठाई, मीठी चीज का सदका देना है। वो चीनी भी हो सकती है, वो कोई भी मिठाई हो सकती है। एक पाव अगर वो कुक्ड हालत में है, चाहे आप किसी को खीर बना के दे दो, कुछ भी दे दो, लेकिन वो लोग देते हैं तो बेहतर यही होता है कि चीनी आप दे दो या उसी तादाद के पैसे, बहुत जरूरी है। अब आते द ग्रेटेस्ट कैप्रिकॉनियन और जद्दी वाले जितने भी लोग हैं, उन लोगों की जिंदगी में बड़े अहम चीजें हैं जिसका अभी तक आपको समझ आना बड़ा ही मुश्किल रहा है। अभी देखो बहुत सारी चीजों की समझ आ तो जाएगी आप लोगों को जद्दी वालों, लेकिन इस बार आप लोगों का जो जोहल सितारा है वो लेकर गया, पलट पलट के मुझे देखता है जाते हुए, जुदा किया है जिसे मैंने मुस्कुराते हुए, यकीन उसे भी नहीं था मेरी मोहब्बत पर, मैं आजमाया गया उसको आजमाते हुए, मेरी जरा सी उदासी पे रोने वाले बता, जरा भी दिल न दुखा आज दिल दुखाते हुए, फिर एक रोज मुझे देखने लगा वो भी मैं देखता था जिसे रोज आते जाते हुए, सहर हुई तो कहीं जाके महवियत टूटी, मैं उसको देख रहा था दिए जलाते हुए, टहलते फिरते थे हाथों में हाथ डाले हम, ठहर गए थे कई लोग आते जाते हुए। तो आप लोगों को देखने के लिए जो कई लोग रुक गए थे कि इनकी जिंदगी कैसी है, क्योंकि आपको कॉपी कैट बन जाते हैं लोग आपको देख के, मतलब वो होता है ना कॉपी कैट, यार इस जैसा होना, चाहे आप मर्द हैं चाहे आप जन हैं। जोहल ने अब आपको मजीद उनकी नजरों पे बढ़तरी देने के लिए एक टर्न ली है जो 23 डिग्री से जंप करके 61 डिग्री पे आई है। रुके हुए सारे मसाइल जद्दी वालों के हल होने वाले हैं, क्विकली रिस्पॉन्स आएगा, स्ट्रेस लेवल आपका 11.2% तक नीचे जाएगा। वो लोग जिन्होंने अभी तक इमिग्रेशन सफर या वीजा का नहीं सोचा था, इस हफ्ते उन लोगों के ये हो जाएंगे और आप लोग तैयार हो जाओ, क्योंकि बहुत ऊपर की फ्लाई करनी है। जद्दी वालों के लिए जोहर ने जो सबसे अच्छी टर्न ली है वो बिजनेस की है। बिजनेस पार्टनरशिप या जॉब या जो भी आप खुद का काम करते हो, अपने बॉस हो खुद, तब भी आपकी जिंदगी में जो फायदे होने वाले हैं वो दूसरे स्टार्स के निस्बत 29% ज्यादा हैं। जद्दी वालों एक बात तो ये याद रखना, कोई एक शख्स जो मददगार आपकी जिंदगी में शामिल हो चुकी है या हो चुका है या फिर होने वाला है, ये आप लोगों का रिलेशन बहुत दूर तक जाएगा। चाहे
इसका ताल्लुक रूहानियत से हो, मोहब्बत से हो, वजूद से हो या फिर शहूद से हो, आप लोगों को बहुत दूर तक की अब सोचनी है। उस जुल्फ पे फपती शबे दहजूर की सूझी, अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी, ये वाला चक्कर नहीं। अब आप जो दूर की सोचोगे वो पाया तकमील तक पहुंचेगा। जितने भी प्लान्स किए हैं किसी भी हाकिम से, बड़े शख्स से मिलने के, वो प्लानिंग भी अब आपके हक में बेहतर होना शुरू हो जाएगी। अब आपकी जो विजन है वो चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। अब आप दो डगर पे जीना शुरू कर दोगे। एक्सट्रीमिस्ट होने से बच जाना, जो कि स्टार्स में कई कई लोग आपकी जिंदगी में आते हैं किसी भी मोड पे आपको ऑन करने के लिए। आपको दो चीजों को बैलेंस करना है, दीनन दुनिया, तभी आप सीधे विजन में जद्दी वालों जा सकते हो। आप लोगों की नजरें बद लगने के चांसेस जो पिछले हफ्ते में हुए इस हफ्ते में भी स्टिल हैं, इसलिए आपको बहुत एहतियात करनी पड़ेगी। जो सदका मैं बताऊं वो जरूर दे देना। इससे होगा कुछ भी नहीं। इसमें आप अगर औलाद वाले हैं तो थोड़ा सा आपको स्ट्रेस औलाद की तरफ से होता है, और अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो फिर आपके महबूब या किसी एक रिश्ते की वजह से होता है। सो जद्दी वालों, आप लोगों का जो बिजनेस प्लान बी आपने बनाया है उसमें कामयाबी के चांसेस 93% तक पहुंच चुके हैं। आप लोगों की जिंदगी करियर के हवाले से अगर देखा जाए, या आप लोग अगर स्टूडेंट्स हो, कुछ सीखना चाहते हो, उस हवाले से देखा जाए तो अल्लाह ताला आपको नई दो डायरेक्शंस देगा। जो अचानक ही आपके जहन में आइडिया आएगा या किसी शख्स की बातों से आपको ये रास्ता मिलेगा, उस मुस्बत रास्ते पे हल के तलाश के लिए संजीदगी से चलोगे तो कामयाबियां पांव की धूल बन जाएंगी। अब आप लोगों के लिए रुकने वाला टाइम है ही नहीं। तो वो लोग जिन्होंने मुलाजमत की हुई है और उनका जॉब अपग्रेड वर्जन पे नहीं जा रहा, उन लोगों के अपग्रेड वर्जन आ जाएंगे। वो लोग कानूनी तौर पे जिस चीज का इंतजार कर रहे हैं, चाहे वो बेनिफिट है, चाहे वो आपकी जायदाद और जमीन का मसला है, चाहे वो मियां बीवी के रिलेशन का मसला है, उस चीज में फैसला आपके हक में हो जाना है। लेकिन इसके लिए इस हफ्ता शुरुआत जरूर है, लेकिन ये टोटल 23 डेज के अंदर अंदर ये फैसला हो जाएगा। थोड़ा आपके हिसाब से, कैलकुलेशन के हिसाब से ज्यादा जरूर है, लेकिन ये कम भी हो सकता है। अब जाहिर है जितनी तेजी से ज़ोहल आपको इर्द गिर्द आएगा उतना ही फायदा होगा। अब यह है कि इन्वेस्टमेंट या किसी को तोहफे तहफ़ देने के लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको गैब से मदद मिलना शुरू हो जाएगी। हो सकता है कि वालदैन या ब्लड रिलेशन कोई भी है, किसी के फोर्स करने पे आपको कोई बड़ा फैसला करना पड़ जाए तो ये आपकी ज़िंदगी है, आपको सोचना होगा। शरीक हयात या फिर जिनके महबूब हैं उन लोगों के साथ ताल्लुकात में मज़ीद बेहतरी और उरूज मिलेगा। आपकी पर्सनैलिटी का एक नया रुख लोग देखेंगे, जिसकी वजह से लोग आपसे इंस्पायर हुए बिना रह नहीं सकेंगे। So be ready for the new move, ladies and gentlemen. जद्दी द कैप्रिकॉनियन के लिए एक खास चीज इब्तदा हो चुकी है, वो रूहानियत की एक जगह पे आकर रुक जाना। यानी कि उस मोड को रोक दिया जाता है कि आप जितना कर सकते हो उतना ही करते हो। अचानक एक लहर आती है, आपके साथ कोई जुड़ता है और आप बहुत दूर उड़ने लगते हो। ये समझ लो कि अब ख्वाबों का ना खत्म होने वाला सिलसिला आपको हर रात आया करेगा। टूटे हुए ख्वाबों को इकट्ठा करके आपने एक जवाब तलाश करना है। ये वो लोग जो मराकबे करते हैं या जिनका ताल्लुक किसी बहुत गहरी रूहानी शख्सियत से है, जो हिडन है, जो सामने नहीं है, जो आपको पता है कि ये है लेकिन आपके सामने आया नहीं है। रूप कभी कुछ और होता है, हम दिखाते कुछ और है। बस उस फार्मूले से अब आपको कोई फैज मिलेगा, वहीं से उरूज मिलेगा, आमदनी में इजाफा होना शुरू हो जाएगा। लेकिन थोड़े से अपने फाइनेंशियल जो भी इस वक्त स्टेटस है, जो आप चाह रहे हो, उसको कंट्रोल करना होगा। लॉटरी प्राइज बॉन्ड लेने की कोई जरूरत नहीं है, इसमें कामयाबी दिखाई नहीं दे रही है। हेल्थ इश्यूज बिल्कुल नहीं है, सिवाय इसके कि आपकी आइज या आपके दर्द शकी का आधे सर का दर्द कहीं कहीं फील होगा। अगर आप लोग मुल्क से बाहर जाने के लिए तैयार हो तो किसी भी दिन का इंतखाब कर लेना। आप लोगों को सिर्फ तारीख निकालनी है कि ये डेट आपके लिए सूटेबल है कि नहीं। सैटरडे किल कर देना, बाकी किसी भी दिन पे आप लोग जा सकते हो। तो जद्दी वालों, आप लोगों के लिए इतने सारे काम तो हो रहे हैं। जो भी अभी जिन्होंने सब्र किया है उन लोगों को उस सब्र का सिला मिलना शुरू हो जाएगा। अक्ल मजीद 37% को क्रॉस करके 52% पे आ जाएगी। इसलिए आप लोगों को दो तस्बीहां पढ़नी है। एक तस्बीह आपको या बसीरों की पढ़नी है, वो ऐसा विजन दीदा बिना अता करेगा कि आपको सब दिखाई देगा जो बाकियों को नहीं दिखाई देगा। बिकॉज यू हैव अ सिक्स सेंस और वो पावरफुल है। बस सिर्फ पॉलिश करना है, रगड़ना है और उसमें से चिंगारियां निकलेंगी। आप दूसरों से ज्यादा बेटर हो, बेस्ट हो। इस टूल को आजमाओ और फ्लाई करो। या बसीरो और या कबीरो, ये दो तस्बीहां इस हफ्ते आपकी, या बसीरो या कबीरो। और इस हफ्ते जो कलर आपने पहनना है, आप
आप व्हाइट पहन सकते हो, आप येलो पहन सकते हो। सो 2019 का कलर भी येलो है, तो इसलिए आप इस हफ्ते येलो कलर पहन सकते हो। बहुत अच्छा। सदका देना चाहो तो आप दिल खोल के एहतियात दे सकते हो, सिक्का राजुल वक्त भी दे सकते हो, और अगर आप काले माश की दाल एक पाव सदके में देना चाहो तो यह भी आपके लिए बहुत ज्यादा बेस्ट रहेगा। आखिरी 2 सितारे हैं हमारे पास, एक है दलो एक्यूरिस, और दलो एक्यूरिस वालों के लिए जोहल ने करवट ले ही ली ना। बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में थे आप भाई। एक्यूरिस वालों को पहले मैं ये बता दूं, आप लोगों की जिंदगी में 2 चीजें हमेशा रुक रुक के आई, एक पैसा और दूसरा रिलेशनशिप का फैज। अब दलों वाले हमेशा इसी चीज में इंतजार में होते हैं कि कोई अचानक ही जिन आ जाएगा या जादू का चरा हुआ जिसको रगड़ेंगे तो जो हम चाहते हैं वो होगा, ऐसा नहीं है। आप 100% रिटर्न देने वाले हो, आप बेनिफिट देते हो लोगों को, लेकिन लोग आपको रिटर्न नहीं देते, जिसकी वजह से आपका स्ट्रेस लेवल ऊपर जाता है और आप लोगों की जितनी भी तख्लीकी सलाहियतें होती हैं वो ग्रिप में आ जाती हैं, रुक जाती हैं, आप आगे जा नहीं सकते हो। अभी जो नया चांद निकलने वाला है इसी हफ्ते, इसमें आपको बड़े बेनिफिट होंगे। मुल्क से बाहर जाने वाले जितने भी दल हो यानी क्यूरियस वाले हैं, उन लोगों को फायदे होने शुरू हो जाएंगे। यानी कि आप लोगों का वीजा इमिग्रेशन के कोई प्रॉब्लम यहां पे दिखाई नहीं दे रहे हैं, आप लोगों की हां हो जाएगी। दूसरे मुल्क में जाने के बाद वो हम बाद में फैसला करेंगे कि जोहल आपको किस मुल्क की तरफ धकेल रहा है और कितना टाइम लगेगा कामयाबी में। जिन लोगों की शादियां नहीं हुई उन लोगों को दूसरे मुल्कों से रिश्ते मिलना शुरू हो जाएंगे। यानी अगर आपके खानदान से भी कोई रिश्ता आएगा तो बिल आखिर कुछ सालों के अंदर अंदर उनको भी माइग्रेट होना पड़ेगा किसी और मुल्क में, तो इसलिए आपको अच्छा सफर मिलेगा। बे औलाद लोगों के लिए हेल्थ के इश्यूज कवर होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अपने जीपी से जरूर राब्ता करें क्योंकि यहां विटामिन के एंड विटामिन ई की मिसिंग दिखाई दे रही है। सो के एंड ई आप मल्टीविटामिन लेना मत शुरू कर देना जब तक कि आपकी जीपी आपको कोई सजेस्ट ना करे मेडिसिन। लेकिन यहां स्टार्स में जोहल में बहुत सारी चीजें मिस हैं। दूसरी चीज, आप लोगों के लिए एक ऐसी अजीब सी खुशखबरी जिसका आपने सोचा भी नहीं होगा, अचानक आपकी जिंदगी में जुड़ेगी, चाहे वो मोहब्बत से लेके, चाहे वो कामयाबी है आपकी एजुकेशन को लेके, या फिर सफर से लेके, आपको फायदा होगा। दलो वालों, आपको अचानक ये खुशखबरी मिलेगी। वो लोग जिनके बच्चे बहुत छोटे हैं उनको नजरबद से बचाने के लिए आप काला टीका या कुछ भी ऐसा लगा दो, लेकिन बेहतर है कि वो जो नजर की मेरी वीडियो है यूट्यूब पे ही, नजर उतारने का तरीका वो जरूर देख लेना और बच्चों की नजर उतार देना। इसके लिए एक चीज, अल्लाह ताला ने जोहल में एक और पोजीशन बड़ी स्ट्रांग डाली है, तवील उम्री की। आपकी उम्र बढ़ जाएगी, आपकी जिंदगी लंबी हो जाएगी। तो अब जिंदगी तो लंबी हो रही है, तो इस लंबी जिंदगी में सरमायाकारी या इन्वेस्टमेंट का क्या करें? नए पार्टनरशिप अगर आपकी जिंदगी में आते हैं उसका मैच करो, ओके है तो फिर भागना शुरू कर दो। आपकी परसेंटेज फाइनेंस की बहुत ऊपर जा रही है, यानी कि जरा आमदनी इजाफा तो हो रहा है लेकिन उसी रफ्तार से वो जाएगा भी। कोशिश करो कोई हिकमत अमली बनाओ जिससे प्लानिंग करो कि पैसा आपका एक जगह पे रुक भी जाए। मैं थोड़ा तेज मोड में बोलता हूं क्योंकि ये 8-8, 9-9 सफ़े होते हैं जो मुझे आप लोगों को देने होते हैं। इतना टाइप कर करके मेरी उंगलियां भी हर वक्त थिरकती रहती हैं, आदत सी होगी, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं ज़्यादा से ज़्यादा। अगर मैं स्लो बोलूँगा जैसे बहुत बंदे देख पित्ते का ऑपरेशन होया होता, मैं आपको ये बता रहा हूँ पेटे में ना ही बता दूं, तो आप लोगों को इसलिए थोड़ा मैंने फास्ट गियर लगाया होता है जो मेरी आम जिंदगी मेरी पर्सनालिटी से हट के है। सो थैंक यू वेरी मच जो आप इतना सुनते हो। दलो वालों, एक चीज़ का खास ख्याल रखना कि इस हफ्ते अगर कहीं जाना पड़ रहा है आपको तो वो जो कलर्स अभी मैं बताऊंगा वो ज़रूर पहन के जाना। और दूसरा ये कि उस पार्टी में या सफ़र में या महफिल में जाना इसलिए ज़रूरी है कि वहीं से कोई शख्स आप लोगों की ज़िंदगी में आएगा जो आप लोगों को बहुत दूर लेकर जाएगा, आप लोगों को बहुत दूर, यानी कोई आइडिया मिल जाएगा। कानूनी तौर पे आपकी उलझनें जो हैं वो सुलझती हुई दिखाई दे रही हैं। इस पूरे हफ्ते में आपकी 2 चीज़ें अल्लाह ताला आपको बहुत बूस्ट करेगा। एक तो हेल्थ, जिनकी एनर्जी ख़त्म थी, ख़ास तौर पे वो जिनकी कमर के दर्द की, हड्डियों के दर्द की शिकायत थी, या जिन लोगों को गुर्दे का, किडनीज का प्रॉब्लम था, उन लोगों को बड़े बेनिफिट होंगे, यानी आपकी सेहत बहुत ही अच्छी हो जाएगी। दूसरी चीज़, वो लोग जिन्होंने इम्तहान दिए हैं, स्टूडेंट्स या जिन्होंने एग्जाम की तैयारी की, उनको बड़ी कामयाबी मिल जाएगी। तो ये 2 कामयाबी आपकी जिंदगी का एक अहम हिस्सा बन जाएंगी। अब क्या होगा? जिंदगी तो आगे की तरफ जा ही रही है भाई, लेकिन हम लोगों की तरक्की क्यों नहीं हो रही? ये वाला सवाल अब आप नहीं करोगे, क्योंकि एक नया टर्न आप दलों वालों की जिंदगी में आएगा जिससे मोहब्बत, यानी कि आपने अगर किसी से मोहब्बत की तो वो आपको मिल जाएगा। बहुत आसानी से आप लोगों के रिश्ते, शादी ब्याह हो जाएंगे। अगर कहीं रुकावट है, दोनों फरीकैन राजी हैं तो फिर रुकावट नहीं होगी, लेकिन
اگر دال میں کالا ہے یعنی ابو نہیں مانتے والا جملہ، تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ اس وقت زحل ستارہ آپ لوگوں کو دوسروں سے ڈی ویسٹ کرنے کے لیے تیار اسی لیے بیٹھا ہے کہ آپ کی گفتار، آپ کی زبان کی پاور یا آپ کی آنکھوں کا ایک کرشمہ دوسروں سے ہٹ کے ہے، تو ڈلو والے کیورس والو آپ بہت آگے کا سفر کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ آپ لوگوں کو اللہ کی طرف سے خاص انعام آپ کے اس روحانی مرتبے کی وجہ سے مل رہا ہے جو آپ کی عبادت و ریاضت صدقے دل سے ہوتی ہے، تو کامیابیوں کا یہ سفر آپ کو مبارک ہو۔ اس ہفتے جو آپ نے تسبیحاں پڑھنی ہیں، ایک تسبیح یا لطیف ہو اور ایک تسبیح یا خالق ہو، یا لطیف ہو یا خالق ہو، آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر ہے۔ آپ کے سٹارز میں بہت کامیابیاں آ جائیں گی۔ آپ لوگوں کو اس ہفتے جو کلر پہننا ہے وہ پہننا ہے سفید اور گرے، وائٹ اینڈ گرے آپ کو کلر پہننا ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے بڑا ضروری ہے۔ اور جو صدقہ آپ نے دینا ہے، آپ دو کام کر سکتے ہو صدقے میں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ آپ لوگ مطلب جو کوکڈ حالت میں رائس بالکل دے سکتے ہو، 250 گرام پاؤ، ایک پاؤ، اس کے اندر گوشت ڈالو نہ ڈالو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور دوسرا جو صدقہ آپ نے دینا ہے وہ دینا ہے تل اور چینی، ایک پاؤ چینی، اس میں تھوڑے سے تل جمع کر کے اس کو مکس کرو، اپنے اوپر سے اینٹی کلاک وائز وار لو، گھر کے باہر کہیں بھی جا کے درخت کے تنے میں پھینک دو، قبرستان کسی باغ میں پھینک دو تاکہ چینٹیاں وغیرہ اس کو کھا جائیں، تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہو جائے گا۔ دا لاسٹ، یہ ہمیشہ اقبال ہمیشہ لیٹ آتے ہیں، یہ بات مشہور ہے، لیکن اقبال سب کیا لیٹ آئیں گے؟ یہ پائسس ہوت والے سب سے لیٹ آتے ہیں لیکن سب پہ بازی لے جاتے ہیں، اور ان کو اللہ کی ایک خاص عطا اسی لیے ہے کہ مشتری ستارہ ٹرن کر کے ان لوگوں کو جس جگہ پہ لے کر آیا ہے، اس ہفتے دوسرے لوگ منہ ہی دیکھتے رہ جائیں۔ ہاں ہاں ایسے والے ہوتے ہیں، ہاں ہاں یہاں رکھتی ہیں عورتیں کہ یہاں رکھتی ہیں؟ اچھا جہاں بھی رکھتے ہیں مجھے بتا دینا، یہاں ہوتی یہاں بھی رکھتے ہیں، کہیں بھی رکھو، یہ کوئی فارمولا تھوڑی ہے، ہوت والے کسی کو دیکھتے تھوڑی ہیں، یہ کاپی نہیں مارتے ہیں لوگ، ان کی کاپی مارتے ہیں۔ مشتری اس وقت آپ کے خانہ مال میں جس پوزیشن پہ آیا ہے وہاں پہ آپ کے فائنینشل سارے مسائل کور ہونا شروع ہو جائیں گے، سو پائسز آپ لوگ تیار ہو جاؤ بہت زیادہ مور منی کمانے کے لیے۔ ملک سے باہر جانے کے لیے اگر آپ نے ویزا امیگریشن کا ابھی تک کوئی ٹرائی نہیں کیا تو نیا چاند نکلنے والا ہے، نیا چاند نکلتے ہی آپ لوگ اپنا ویزا سبمٹ کر دو، کام انشاءاللہ آپ کا 100% تک ہو جائے گا۔ دوسرا پائسز والوں کے لیے نیا موڈ جو آن ہو رہا ہے وہ بہت زیادہ ہارڈ ہے پیسہ کمانے کے لیے، لیکن یہ یاد رکھنا کہ آپ کو اسی دن کا انتظار تھا کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، اچانک آپ پہ ایک بجلی کی صورت میں کام کا بوچھار ہو جائے گا، اور بہت زیادہ جب ایک بھوچال کی طرح آئے گا آپ پہ کام تو پھر آپ کو سنبھالنا پڑے گا۔ وہ لوگ جو پارٹنرشپ کے ساتھ پائسز والے اب تک جا چکے ہیں ان لوگوں کی کامیابی کی شرح 53% تک بڑھنے کے چانسز بن چکے ہیں، سو بہت اچھا ہے۔ وہ لوگ جو زمین جائیداد خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں ان لوگوں سے گزارش ہے اس ہفتے بالکل سیل اینڈ بائی نہیں کرنا، بہت زیادہ پروفٹ نہیں آئے گا۔ قرضہ لین دین کرنا ہے تو اس ہفتے بالکل نہیں کرنا ہے۔ ایک کام ہے کہ رشتہ اگر کہیں لے کر جا رہے ہو یا کہیں سے آ رہا ہے تو وہ ضرور کرنا، اس کے لیے 3 دن ہے، منڈے، ٹیوزڈے اینڈ سنڈے، یہ 3 ہے، منڈے، ٹیوزڈے اینڈ سنڈے۔ ان 3 دنوں میں کبھی بھی جاؤ گے تو آپ کا رشتہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا، اور جو دیکھنے آ رہے ہیں ان کو بھی موسٹ ویلکم کہہ کے بلا دینا۔ آپ لوگ اگر اسٹوڈنٹس ہو تو آپ لوگوں کے لیے نئی جگہوں پہ یونیورسٹی، کالج یا کسی جگہ اپنے ادارے کو سوئچ کرنے کے لیے بڑا اچھا ٹائم ہے، آپ لوگ کر دو، کام بھی ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ لوگ تھوڑا سا صبر کرو گے تو یہ کام آٹومیٹکلی ہو جائے گا، پھر آپ کو اتنی ایفرٹ پٹ نہیں کرنی پڑے گی۔ دوسرے ملکوں میں اگر آپ داخلہ لینا چاہتے ہو پائسز ہوت والو تو آپ لوگوں کو انتظار کرنا ہے اس رائٹ ٹائم کا جو کہ شروع ہوگا اینڈ آف اپریل۔ تو بہت ساری چیزیں کر دو لیکن احتیاط بڑی ضروری ہے۔ آپ جس بھی پیشے میں موجود ہو آپ لوگوں کی بہت ساری ایسی وشز ہیں جو آج تک پوری نہیں ہوئی، ان میں سے 2 وشز اس سال پوری ہوں گی، اور یہ ہفتہ اس کا ابتدا کا ہے، چاہے وہ حج عمرہ زیارات کا آپ نے منت مانگی یا ویسے ہی دل چاہتا ہے کہ آپ کرو تو وہ بصیرت اللہ کی طرف سے عطا کر دی جائے گی، جس سے آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ یہ کام آپ کا ہو گیا۔ مکان کی بنیاد یعنی ابتدا کرنی ہے تو وہ بھی نیکسٹ ویک میں آپ کر دینا۔ آپ لوگوں کی خوشخبریوں کی ایک لمبی قطار، لیکن وہ ٹائم کے حساب سے جائے گی۔ جن لوگوں کے طلاق کا مسئلہ چل رہا تھا وہ اس ہفتے آپ کے حق میں فیصلہ ضرور ہوگا، لیکن پائپ لائن میں دوسرا شخص آلریڈی آپ کی زندگی میں انٹری مار چکا ہے یا مارنے والا ہے، تو یہ ہفتہ اس کے لیے بھی بڑا اہم ہے۔ آپ لوگوں کو نظر بد سے بچنے کے لیے اس ہفتے آپ کو اپنا صدقہ ضرور دینا ہوگا، کیونکہ یہ ہفتہ 2 بار آپ کو نظر بد لگائے گا۔ سو آپ کو کہیں بھی آنا جانا ہے تو تھرسڈے
اینڈ سیٹرڈے کا انتخاب اگر آپ نے کیا ہے تو پھر نظر بد کے لیے احتیاطی تدابیر بھی کر دینا، ٹھیک ہے؟ جائیداد خاندان کی ہے یا آپ لوگوں کی کسی بھی جگہ تنازع چل رہا تھا، آپ کو بینیفٹ ملنے والا ہے۔ کچھ دن صبر کرنے کے بعد آپ کی وہ صلاحیتیں جو دوسرے طور پہ دوسروں سے آپ کو یکجا ایک جگہ پہ نہیں ہونے دیتی، منفرد کرتی ہے، آپ لوگ دوسروں کی عزت میں بہت زیادہ بڑھ جاؤ گے۔ جس بھی حلقے میں رہتے ہو، کام کرتے ہو، جس بھی سطح پہ ہو، آپ کو اللہ تعالیٰ عزت و وقار میں اضافہ بھی کر رہا ہے اور آپ لوگوں کے اندر روحانیت ایک بہت زیادہ بڑا سا پنچ ڈال رہا ہے ایسے کر کے کہ آپ لوگ اور زیادہ اس کی طرف چل پڑو، یعنی جو کام نہیں ہوئے معجزاتی طور پہ ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ پروردگار کی راہ میں مزید جاؤ گے۔ پازیٹیوٹی آپ کو بہت بدل رہی ہے، آپ پوری دنیا کا نظام بدل سکتے ہو۔ موقع نہیں مل رہا تھا، اب موقع ملنے کے لیے مشتری نے ٹرن مار لیا 27 ڈگری اور 77 ڈگری سے جمپ کر کے جس وقت 52 کے قریب سے گزرے گا تو سارے کام آپ کے ہو چکے ہوں گے۔ سو سمجھ لو مشتری اس وقت جادو کی چھڑی اٹھائے آپ کی زندگیوں سے گزرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہو گیا نا کام سارا؟ اب کیا جن لوگوں نے محبتیں کی ہو سکتا ہے کہ ان کو وہ ریٹرن نہ ملے یا ڈیلے ہو جائے۔ محبت کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے محبت کی اور وہاں سے ریٹرن نہیں آ رہا۔ میں نے پروگرام کی ابتدا میں بات کی تھی نا محبت کی اور مودت کی۔ اگر آپ محبت کر رہے ہو تو پھر تو آپ مزدوری کر رہے ہو نا، پھر تو آپ مزدوری کر رہے ہو، اس کا صلہ ملے گا تو ٹھیک ہے، نہیں ملے گا تو چھوڑ دو گے نوکری۔ لیکن مودت کرنے کی کوشش آپ لوگ بھی کرنا، کیونکہ آپ ہمیشہ دوسروں سے بہتر ہو، دوسروں سے بیسٹ ہو، تو اس لیے ہلکے پھلکے پہ وہ صبر نہ کرنا کہ بس یہ ہلکا پھلکا ہو گیا۔ آنسو جتنے بہانے تھے آپ لوگوں نے دوسروں کے عطا کیے ہوئے وہ بہا چکے ہو، اب اس کی راہ میں بہاؤ گے تو وہ ریٹرن ملے گا۔ لوگوں کے سامنے بہانا مت، اپنا نیا فیس لے کر آؤ، چینج کر دو۔ درد ہو رہا ہے تب بھی مسکراہٹ رکھو گے تو آپ لوگ کامیاب ہوگے۔ پائسس والو، اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو اتنی صلاحیتیں دی ہیں تو اب تک آپ کے ہاتھ خالی کیوں ہیں، کنگال کیوں بیٹھے ہو؟ اس لیے کہ وہ نہیں چاہتا کہ آپ بھی اس معاشرے کے باقی ان گندے لوگوں جیسے جن کو سو کال کامیاب کہتے ہیں آپ بھی ویسے ہی ہو جاؤ۔ تو بہت مزیدار سفر ہے نا۔ اداسی کس چیز کی ہے؟ پیسے کی لین دین کا معاملہ ہے یا محبت کا؟ آپ دوسروں سے منفرد اسی لیے ہیں کہ آپ صدق کے دل سے کام کرتے ہیں، لیکن آپ کے اس موڈ کو سمجھنے والے بہت کم لوگ ہیں۔ اس ہفتے آپ لوگوں کو جو پروردگار کے اسماء مبارک پڑھنے ہیں وہ بہت زبردست ہیں۔ دونوں ہی تسبیحاں آپ کو پڑھنی ہیں۔ ایک تسبیح آپ کو پڑھنی ہے یا مالک الملک، اور ایک تسبیح آپ کو پڑھنی ہے یا شکورو، یا مالک الملک یا شکورو۔ یہ دو تسبیحاں آپ نے پڑھنی ہی پڑھنی ہے میرے دوستوں۔ اور اس ہفتے رائل بلو اینڈ وائٹ کلر آپ کو پہننا ہوگا۔ رائل بلو اینڈ وائٹ اس ہفتے جو آپ نے صدقہ دینا ہے وہ کیا ہے بھائی؟ صدقہ دینے کے لیے آپ کو ماش کی دال دینی ہے 250 گرام، ان کوکڈ حالت میں، کوکڈ نہیں کرنا ہے۔ آپ یہ دے سکتے ہو یا اسی تعداد کے پیسے۔ تو یہ تھا آج کا یہ بڑا ہی خوبصورت، میں ہوں حیدر، راجہ حیدر، اسی لیے اپنی اس راجدھانی پہ بیٹھے ہوئے ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں بھائی صاحب، ہاتھ جوڑ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ شیطانوں سے بچ جاؤ۔ شیطان کی موت تبھی ہوگی جب یہ کائنات کی موت ہوگی۔ پروردگار نے بڑا ہی کمال ایک سلسلہ ڈالا ہے، جہاں پہ لطیفہ قلب ہے وہاں لطیفہ نفس بھی ہے، اور لطیفہ انا تو ایک الگ ہی کہانی ہے۔ آپ نے اب نفس کو اپنے اوپر حاوی کرنا ہے یا لطیفہ قلب کو حاوی کرنا ہے جہاں سے نور ہی نور نکلتا ہے۔ دونوں چیزوں میں آپ کو اپنا خیال رکھنا پڑے گا۔ ایک بڑی پرانی سٹوری ہے۔ سٹوری کیا ہے کہ ایک بڑی زبردستی چیز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ پہاڑ پہ سرکار بیٹھے ہوئے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بندہ انسان کے روپ میں چلتا ہوا آیا، تو اب انسان نہیں ہے، وہ جن تھا۔ اس کا نام تھا ہاما۔ کیا نام تھا؟ ہاما۔ ہاما جو تھا یہ بیٹا تھا ہیم کا، اور ہیم بیٹا تھا لاکیس کا، اور لاکیس بیٹا ہے ابلیس کا، یعنی ابلیس کے بیٹے کا بیٹا پوتا، اس پوتے کا بیٹا ہاما، یہ وہ تھا۔ حضور کے پاس آیا اور حضور پاک نے فرمایا کہ تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا جی میرا نام ہاما بن ہیم بن لاکیس بن ابلیس، یعنی ابلیس کا میرا جو ہے وہ پردادا ہے۔ حضور نے فرمایا کہ تیری عمر کتنی ہے؟ اس نے کہا لگ بھگ اتنی ہی جتنی اس دنیا کی عمر ہے، اس کائنات کی عمر ہے۔ کہا کہ جب پہلی بار قابیل نے حابیل کو قتل کیا تھا تب میں بہت چھوٹا سا ہوتا تھا، تو میرے یہ کام ہوتا تھا، میں کچھ برسوں کا بچہ تھا، میں جاتا تھا پہاڑوں میں بھاگتا تھا، لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالنا یہ میرا کام ہوتا تھا، اور چوریاں چکاریاں کر کے لوگوں پہ لڑائیاں کروانا، ملامت کروانا، اس طرح کا میرا کام ہوتا تھا۔ پھر میں نے توبہ کر لی۔ ہاما نے کہا پھر میں نے
توبہ کر لی. میں آپ کی بارگاہ میں اس لیے آیا ہوں کہ مجھے ملامت مت کیجئے گا سرکار. میں اس لیے آیا ہوں کہ میں حضرت خضر کے دور میں بھی تھا, میں نے ان کے دربار میں بھی حاضری دی, میں نے حضرت نوح کے ساتھ بھی 1 سال مسجد میں نے گزارا ہے, وہاں بھی میں نے توبہ کی. میں ہود, یعقوب اور یوسف کی بارگاہ میں بھی گیا ہوں, وہاں بھی میں نے توبہ کی اور ان کا سلام حضرت عیسیٰ کو پہنچایا. تو حضرت عیسیٰ نے مجھے کہا کہ میرا سلام تو اگر اس وقت تک زندہ ہوا تو حضرت مصطفیٰ احمد مجتبیٰ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرا سلام کہنا. تو میں آج ان کا سلام دینے کے لیے آیا. میں فرض سے سبکدوش ہو گیا ہوں, ہاتھ جوڑ کے آپ سے گزارش ہے کہ مجھے کوئی نصیحت کیجئے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ اخلاص اور کچھ آیتوں کی تلاوت کی تھی. اب معلوم نہیں کہ وہ ہمہ زندہ ہے یا نہیں ہے, لیکن جب تک ظاہر ابلیس زندہ ہے تو ہمہ بھی زندہ ہی ہوگا. تو سورہ اخلاص بہت ہی کمال ٹول ہے. آپ لوگ جب بھی کبھی پریشان ہو, 1 بار سورہ فاتحہ, 3 بار سورہ اخلاص پڑھ کے پانی پہ دم کرو, پی لو, پروردگار آپ کو بہت دے گا, بہت دے گا. پروردگار کی حضور آج بھی دعا کر رہے ہیں میرے مالک. اس وقت جو میری اس محفل میں شریک ہے پروردگار, جو میری آواز سن رہا ہے پروردگار, اور جو نہیں سن رہا ان سب کے من کے ارمان پورے کر دے پروردگار. ہماری اس محفل میں آخر پہ تیرے حضور ہم گڑ گڑا کے اسی لیے دعا مانگتے ہیں کہ ہم میں سے کسی ایک فقیر, کسی ایک اللہ والے کی دعا قبول ہو جائے اور تو کن کہہ دے, اور ان سب گنہگاروں کا بیڑا بھی پار ہو جائے جو ابھی تک آہو فغاں کیے جا رہے ہیں پروردگار. تیری بارگاہ میں ہم آئے ہیں تو خالی ہاتھ جانے نہیں دے گا پروردگار. اس وقت جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرما دے. بی بی فاطمۃ الزہرا کی پاک چادر کے واسطے جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ اور چاند جیسی بیٹیاں عطا کر دے, ان کے نصیب اچھے کر دے. جو والدین یا وہ لوگ اپنی رشتوں اور شادیوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی زندگیوں میں نیک فرشتہ صفت انسانوں کو لیا اور لمبی زندگیاں ان کو عطا کر میرے مولا. وہ لوگ جن کی طلاق ہو رہی ہے, رشتے ٹوٹ رہے ہیں, تباہی کے دہانے پہ کھڑے ہیں, ان کے فیصلے بھی نیک کر دے. اگر وہ ہمارے حق میں اچھے ہیں میرے مولا تو پروردگار ان کو ہمارے ساتھ جوڑ دے, اور اگر اچھے نہیں ہیں تو ہمیں صابروں اور شاکروں میں سے اٹھا, ہمیں صبر کی توفیق عطا فرما. جو بے روزگار ہیں پروردگار محمد و آل محمد کے صدقے ان کو رزق حلال عطا فرما دے, اور ان کے دسترخواں ہمیشہ آنے جانے والوں کے لیے سجا دے پروردگار. اس وقت جتنے لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما. جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے واسطے ان کی چھوٹی اور بڑی بیماری کو دور کر دے, ان کو صحت شفائے کاملہ واجلہ عطا کر دے. جو ہمیں چھوڑ کے جا چکے ہیں ہمارے اپنے پیارے بزرگ, ان سب کو جوار رحمت میں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کر دے, ان کے گناہوں کو بخش دے. اور جو ہمارے والدین ہمارے پیارے حیات ہیں ان کو ہمارے سروں پہ ہمیشہ قائم و دائم رکھ میرے مولا, اور ہمیں ان کی اس طرح خدمت کرنے کا موقع دے جس طرح وہ بچپن میں ہماری کام آتے تھے پروردگار. جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, جتنے بھی لوگ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, ان لوگوں کو کامیابیاں عطا کر, ان کے ذہنوں کو وسعت عطا کر, کامیابیاں ہمیشہ ان کا قدم چومیں. جو چھوٹے کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں پروردگار انہیں مختصر سا صحیح 2 کمروں کا صحیح پر اپنا گھر عطا کر دے, ان کو اس تکلیف سے بچا لے جو صدیوں سے وہ جی رہے ہیں, ان کو اپنا گھر عطا کر دے, آشیانہ دے دے میرے مولا. جو مسافر کہیں آیا جا رہے ہیں انہیں خیر و عافیت سے اپنی منزل مقصود پہ پہنچا دے. جن کے ویزوں کا امیگریشن کا مسئلہ ہے پروردگار, سب سے بڑی ایمبیسی تیری ہے میرے مولا, ان لوگوں کی پریشانیوں کو ختم کر اور ٹھپے لگا دے, ان کی زندگیوں کو بدل دے میرے مولا. ان کے ویزوں امیگریشن کے مسئلوں کو حل کر دے. جو اس وقت قید میں ہے اسیران کربلا کے واسطے ان کو رہائی کا پروانہ دے دے, ان کو راہ راست پہ لیا میرے مولا. جو گمشدہ لاپتہ ہیں ان کو ان کے عزیز و اقارب سے ملا دے. اور میرے مولا ہمارے ان ہاتھوں کو ہمیشہ اپنی بارگاہ میں پھیلا کے اسی طرح رکھنا. ہم تیرے فقیر, تیرے بھکاری, تیرے گداگر بن کے جینا چاہتے ہیں میرے مولا. ہمارے زبان میں وہ تاثیر نہیں جو تیری بارگاہ تک آ سکے میرے مولا, لیکن تو جن کی بھی سننا چاہتا ہے ان کو چن لیتا ہے میرے مولا. ہمیں عذاب قبر, عذاب جہنم سے نجات دلا اور ہم پہ اپنی رحمت نازل کرتا رہے. ہماری خطائیں بڑھتی رہتی ہیں پر تیری عطائیں کم نہیں ہوتی ہیں میرے مولا. اس دنیا میں جو کسی سے سچا پیار, عشق اور محبت کرتے ہیں ان سب کو ایک کر دے, کیونکہ تو مالک ہے پیار کا, عشق اور محبت کا. آمین ثم آمین. بہت شکریہ آپ لوگوں کی اس محبت کا جو آپ ہماری اس محفل میں آتے ہیں. آپ کی وجہ سے یہ معمولی سے تنکر راجہ حیدر ہوا میں اڑتا رہتا ہے. پروردگار آپ کو خوشیوں کا طوفان دے دے اور آپ ہمیشہ مسکراتے رہیں. ہمارے دل سے نکلتی ہے دعائیں. سانسوں نے وفا کی تو اگلے ہفتے اور لائیو شوز میں آپ کے دلوں پہ دستک دینے کے لیے حاضر ہو جاؤں گا. میرا کہا سنا معاف کیجیے گا. تب تک کے لیے بہت سا پیار اور بامان خدا.